हुआ है, क्योंकि यहाँ तो कोई चीज़ भी हो नहीं रही, सिर्फ नाम का ही मोड है, सिर्फ नाम का ही मोड है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप ऐसा करें, वो सारे इख्तियारात जो हैं वो सारे इख्तियारात दें कि किसी को उतारना चाहें तो ये उतार भी सके, लेना चाहें तो ले भी सके। ये सारे इख्तियारात दें ना हमको। उतार ले, उतार तो मैं रहा हूँ, किसी को उतारना तो है ही नहीं ना जितने तक बात। अगर आप तो उन्होंने क्या, जो आपके पास इख्तियार है वो अल्हम्दुलिल्लाह हमने दिए। नहीं, उन्होंने क्या इधर बैठ कर जो है वो सिर्फ कमेंट्स को देखना है कि मैंने किनको म्यूट करना है, किनको नहीं करना। उनको पूरे इख्तियारात दें, चाहे अगर बदतहजीबी हो, कुछ भी हो, तो ताकि ये कुछ जो है वो अमल कर सके, किसी को उतार सके, म्यूट कर सके। वो तो किसी को म्यूट भी नहीं कर सकते, पूरे इख्तियारात दें। यार जरा भट्टी साहब को बंदा जरा चेक करो कि भट्टी साहब क्या रिकॉर्ड कर रहे हैं। वो कमेंट्स को देखने के लिए तो नहीं आए हुए ना इधर, यहाँ पे। आपकी आवाज नहीं आई। मैं ये कह रहा हूँ कि वो इधर किसी को म्यूट करने के लिए तो नहीं आए कि नीचे कमेंट्स पे वो रखेंगे। आप कमेंट्स का म्यूट करना ये है कि इख्तियारात सारे दें ताकि वो नीचे किसी को उतार भी सके, दूसरा बदतहजीबी करे उसको म्यूट भी कर सके और अपनी बात रख सके, क्योंकि इंतजामी अमूर में पूरे इख्तियारात देने चाहिए आपको। नहीं, मैं मैसेज करता हूं। और दूसरी बात ये कि आज इनके कहे हुए मौजू के ऊपर जमील भाई ने माशाल्लाह गुफ्तगू की और दलाइल दिए, तो हम भी ये उम्मीद रखते हैं, तवक्को रखते हैं, हम ये तवक्को रखते हैं कि हम भी इनको मौजू देते हैं कि वहाबी जो हैं वो जिनकी बुनियाद पे ये कहते हैं कि आला हज़रत अलैहिर्रहमान ने कुफर कह दिया, इनको बिदअती कह दिया, इनको मुशरिक कह दिया, उसके ऊपर भी ये मुनाजरा रखें हमारे साथ और अपने अकाबरीन की जो गुस्ताखी है, उस्मान भाई वो बाद में बात करना, उनके ऊपर हमारे साथ उस्मान भाई वो बाद में बात करना, जो अभी बात होनी है वही करे, क्योंकि फिर ऐसे मैं सजेशन एक मेरे भाई वो बाद में, आप जब बात खत्म हो जाएगी आप जो भी देना चाहते हैं वो बाद में देना। असल में हबीब भाई आप फिर काबू नहीं आता जल्दी, इसलिए अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप इधर काबू नहीं आते हैं। आपके साथ अगर ज्यादती हुई है इस लाइव पे तो मुझे बताओ, अगर आपसे कोई भी ज्यादती हुई है फिर बस फिर ऐसे कोई इल्जाम ना लगाएं। जब बात हो जाएगी बाद में देखेंगे इंशाल्लाह। अभी जिस मौजूद पे बात होनी है वो बात करते हैं ना, दूसरे हम फजूल टाइम ज़ाया हो जाए, कोई बहस हो जाएगी, फायदा क्या। इसीलिए मैं चाहता हूँ कोई बहस नहीं, बहस वाली बात नहीं है। हम ये कह रहे हैं उस्मान भाई आप जो इल्जाम आप दे रहे हैं कि आला हजरत अलैहिर्रहमान ने वो भाई छोड़ दे, वो भाई छोड़ दे, हबीब भाई कहा है जो कहा है उस पर देखिए ऐसा है देखिए एक मिनट, जिस मौजू पर आपने बात करना है आप सिर्फ उसी पर बात करें। आप यहाँ तमहीद ना बांधे बैठ करके और दूसरी चीजें ना, जो मौजू तय हुआ था आपका। यार इनको नीचे उतार दे, क्या कर रहे हैं आप। बात यह है, मैंने कोई बड़ी बात तो नहीं की, मैंने सिर्फ मौजू का ही कहा कि मौजू भी हमारे साथ दूसरा भी तय कर लें। ये कोई तमहीद है। चले जी आ जाए अताम साहब, आ जाए। अब इनाम भाई की लहजे में कोई ज्यादा सख्ती आ गई। और बात सुने ये बात ये उस्मान साहब आए हैं माशाल्लाह, ठीक है। बात ये है कि ये जो गुफ्तगू हो रही है वो खत्म हो गई है, तो वहाँ उनके साथ बात करने का मकसद क्या, फिर उतारा किसने है इनको, किसने उतारा कराने का क्या मकसद था भाई। मैं ये कह रहा हूँ जिस चीज का तकफीर का इल्जाम है उसको ये नीचे उतारा किसने मुझे, वो अपने मॉडरेटर से आप पूछें किसने उतारा। मुझे ये कह रहा था उतारेगा किसने उतारा, हमें से नहीं उतारा भाई, आपने उतारा, ये गलत बात है। जो जिस चीज का आप इल्जाम देते हैं ना कि आला हजरत ने मुझे नीचे क्यों उतारा, ये फतवा दिया है। और भाई हमसे क्यों पूछ रहे हैं, हमसे पूछे जो होस्ट है। वो भाई मॉडरेटर तो हट तो है कि तुम्हारा तालब भाई तो है और दूसरा कोई आया ही नहीं, क्या बात। हमने कतअन नहीं उतारा भाई, और ना ही किसी ने, आप मोड से पूछे। मैं मॉडरेटर नहीं हूँ। तो आला हजरत अलैहिर्रहमान ने जो आपके बड़ों पे फतवा दिया ना, तो उसको धोने के लिए आप आए भी। अब ये पता नहीं किसने किया है भाई। ये बात नहीं करेंगे, ये सिर्फ दुनिया भर की बातें करने आए हैं। मुझे उस्मान ने नीचे उतारा था, ठीक है।
पहली बात यह है कि जब आप यहाँ बात करने आए हैं, जिस मौजू पर जो पहले से तय शुदा है, आप सिर्फ वही बात करें। आप आए हैं फसाद करने के लिए, दूसरी बातें छेड़ करके, यानी उनसे जो रह गया है वो आप पूरा करेंगे। भाई हमारी उनकी बात हुई, वो टॉपिक खत्म हो गया, आपका टॉपिक दूसरा है। आप आए बैठे, बात करें अपने मौजू पर, अपनी बात शुरू करें, दूसरी बातें ना करें। आप क्यों आप दूसरी बातों में जो है लोगों को उलझा रहे हैं? वही बात मैं कर रहा हूँ, टाइम बहुत हो गया, फिर बात कहेंगे नहीं, हमारी बात नहीं पूरी हुई। दूसरों में दूसरी बातों में क्यों उलझा रहे हैं आप? क्यों सफाइयां पेश कर रहे हैं कि भाई ये कह रहे हैं, वो कह रहे हैं, ऐसा कह रहे हैं? भाई हम भी कह सकते हैं ना, हमारी उनकी बात जो थी वही, हमारा टाइम खत्म हो गया, खत्म हो गया। आप अपने मौजू पर, अपने जो आपका तय हुआ था, जो उस पर आप बात करें, आप बात शुरू करें। बिला वजह आप टाइम पास किए जा रहे हैं, बिला वजह जो है आप तकरीर करने शुरू कर दिए। इसके लिए तो नहीं बुलाया गया था आपको। जमील भाई आप प्लीज ऐसा ना करें। यार ये देखें, बात ये है, सिर्फ इतनी बात की है कि किसी मौजूद कोई बात करनी ही नहीं है। सुन ले इनाम साहब, पहले तो कॉल पर ले, सुन ले। पहली बात तो ये है, उस्मान भाई मौज नहीं है, वो आपको नहीं उतार सकते। जमील साहब मेरी बात सुन ले आप। दूसरी इनको कॉल पर ले, अल्लामा तालिब जमील साहब मेरी बात सुने, मैं सुनता हूँ। आप अल्लामा तालिब साहब को नहीं लेगा किसी को, अभी कोई किसी को नहीं लेगा, बता दे रहा हूँ। ये तो कोई किसी को नहीं लिया जाए, तो भागने वाली बात है। जमील साहब पहले मेरी बात सुने आप, जमील साहब मेरी बात सुनिए आप पहले प्लीज। हमने उनको बुलाया है किस बात के लिए? उनके टॉपिक है, वो अपने टॉपिक पर बात करें। वो दूसरी बातें क्यों कर रहे हैं बैठ करके? इनाम साहब दूसरी बातें उन्होंने कोई इतनी लंबी चौड़ी नहीं छेड़ दी, यही बात उन्होंने की। सुन ले इनाम साहब, आपकी सुनी है, आपकी सुनी है ना, बात भी सुनी। बात ये है कि आप लोगों ने एक मौजू पर दावत दी, हमने कबूल कर लिया। आपने इल्जाम लगाया कि आला हज़रत थे, हमने कबूल किया, मैंने आगे हमने दावत नहीं दी। सुन लेना, आप झूठ बांध रहे हैं। नहीं झूठ बांध रहे हैं आप। भाई आपने सुन तो लेना भाई। नाम साहब क्या हो गया, परेशान क्यों हो गए? झूठ ना बोले ना। आप यहाँ पर बैठकर इल्जाम लगा रहे थे। जब आप इल्जाम लगा रहे हैं, बाद में जब हमारे एक बंदे ने कहा, तो आपने कहा ठीक है मैं मुनाजरा करता हूँ एक साथ, तो आगे हमने कर, सुन लेना, सुन तो लेना। आपके चाहे हुए मौजू पर हमने कर लिया। अब दूसरी जगह उस्मान भाई कह रहे हैं कि इस मौजू पर बाद में करना है, तो उस पर आप राजी हो जाए। इतनी सी बात कर रहे हैं वो, आपने तो बोलने का मौका नहीं दिया। जब हम आपके पास आएंगे, और हम अल्लामा तालिब साहब लेकर के, अल्लामा तालिब साहब को कॉल पर ले लें। अल्लामा तालिब साहब को बात जो होगी, सुने, बात जो होगी वो सिर्फ जो तय शुदा बात है उसी पर बात होगी, उसी पर बात होगी, उसी पर बात होगी, और कोई बात होने भी नहीं लगी। वो ये नहीं कहने लगे अभी किसी और मौजूद, कोई और बात करना ही नहीं, दूसरी तीसरी चौथी बात करना ही नहीं है। सीधी सी बात अपनी शुरू करें, अपना मुनाजरा शुरू करें, जो उनका तय हुआ था बस, उसके अलावा कोई और बात नहीं। शुरू करें, उठाएं उन्हें, शुरू करें जी। अभी भाई ले ले। किबला ताला साहब को भी उठाएं भाई। मौजू है जो भाई मिर्जा कादियानी वहाबी था, ये मौजू है। तालब साहब को ले ले कॉल पे, और बुहतान बांधना आप छोड़ें कि भाई हम मॉडरेटर हैं या मैंने उतारा है, तो बिला वजह बगैर सबूत के बुहतान ना बांधे। झूठे पे अल्लाह की लानत होती है, तो जरा इससे बचें। पहले जो है ना वो आपको आप बता देंगे कि हम मॉडरेटर नहीं। अभी उस्मान भाई बात छोड़े। अभी जो मौजू है किसने पहले बात शुरू करनी है वो बता दे। ये हताम साहब ने मौजू लगाया था, और इन्हीं की किताब में अल-बरेलविया के अंदर ही ये बात मौजूद है कि इन्होंने आपने मौजू लगाया था। सुन ले आपने सबसे पहले ये मौजू लगाया, ठीक है, मैंने जवाबन ये मौजू लगाया था, ठीक हो गया जी। पहली बात ये दलील दे दे भाई, हमने मौजू लगाया था, दलील दे दे, दलील दे दे। जब आपके साथ मुनाजरा हुआ था और उससे पहले मैंने मौजू लगाया था, दलील दे दें इसकी, ठीक है जी, इसकी दलील दे दें। आपके साथ मुनाजरा जब हुआ, हम आपकी ब्राड पे आए, उससे पहले मैंने मौजू लगाया था, मैंने कोई दावत दी थी, आप वो दलील मुझे दे दें। मैं आपकी पोस्ट देखकर आया और आपसे आके मुनाजरा कर लिया सीधा सीधा, और मैंने साबित किया कि मिर्जा कादियानी वहाबी था। साबित नहीं किया, सबर करो जरा, सबर, पाँव रखो जरा, ब्रेक पे पाँव रखो जरा ना, सबर कर लो, अभी गर्म ना हो, अभी साबित तो करना है ना। ओ थाम भाई थे और आज भी ओहो यार, कौन बंदा है, कौन आदमी है ये, कौन है
इसको नीचे उतारो। ये इंतजामी अमूर में तालब किबला भाई मौजूद है उस्ताद मोहतरम। ये इंतजामी उमूर है, घबरा अभी गए हो। मुनाजरा शुरू नहीं हुआ। अभी मुनाजरा शुरू अच्छा नहीं जी, हुआ। की बारी में अभी बोलेगा तालिब शख्स। भाई, मैं अभी बोलूं? तालिब भाई बहस करनी है या बात करनी है? वो शुरू कर जी, देने का अताम भी भाई। मुनाजरा शुरू नहीं हुआ। आप ये तालिब भाई आप म्यूट करें, ताम भाई शुरू करें। जी जी उस्मान भाई आप पहले बात करेंगे कि ताम भाई करेंगे? जो पहले जैसे जमील भाई के साथ हुई बात वैसे ही होनी है। ठीक है, मैंने बताया कि इन्होंने मौजू लगाया था, हम आए थे, ये पहले गुफ्तगू कर लें और एंड वाली टर्न मैं ले लूंगा, गुफ्तगू शुरू करें। और इन्होंने जो एंड बख्तार वाली है, टर्म वो क्यों लेंगे आप? अभी तो आपके बंदे उसूल बता रहे थे। ये बड़ी करें जज साहब मेरी, जरा मैं इनको दिखाऊं। ये कहते हैं जी हमने ये लगाया, मैं बड़ा कर लेता हूँ, कर लूंगा मैं। ये दिखाए, देखिए ये देखें जी, ये ब्रॉड है इनकी, ठीक है। ये देखें, ये कहाँ पे मेरी ब्रॉड है? ये आप ही लोगों की है। ये कौन है बरेलवी? ये काशिफ। कौन है ये हमारे लोग हैं। और कौन मेरी लोग हैं? ब्रॉड है। नहीं, आप ही ये कौन है? ये कौन ये है? आप सवाद आजम कौन है? ये कौन है सारे? ठीक हो गया, ठीक हो गया। यानी आप डेट दिखाएं कि ये जो आपके साथ मुनाजरा हुआ ये उन डेट से पहले का है। दूसरी बात ये कि ये दिखाएं कि इस जहाँ पे मैं मौजूद हूँ, यहाँ पे मैं मौजूद हूँ। अब मुझे किसी बात का इल्म ही नहीं है कि भाई किसी ने कोई चीज पोस्ट लगाई है, कोई ब्रांड लगाई है, मुझे इसका इल्म नहीं है। और आप मेरे ऊपर थोप देंगे। हमने उस्मान भाई हमने कौन सा कहा कि अभी आपने देखें इसने लगाई? कहा आपके बात साथ ये है। कुछ बात हो रही। अल बरेलिया के अंदर किसने इल्जाम लगाया? और सबर कर लो। अल बरेलिया के अंदर किसने इल्जाम लगाया? और सबर वो खलो जाओ, ठहर जाओ, ब्रेक पे पाँव रखो, सबर तो कर लो। अगली बात तो कर लो ना। पहले ये बताएं कि आपने ये लगाई थी कि नहीं लगाई थी, ये आपके बरेलवी है या नहीं? कह दे नहीं है, बात खत्म हो गई। चल मेरी बात कर रहे हैं, मैंने नहीं लगाई ना, मैं इस ब्रॉड में शामिल था, मुझे पता ही नहीं है ये ब्रॉड कब लगी क्या है, मुझे पता ही नहीं है। मैं तो आपकी ब्रॉड देख के आया और आके मैंने मिर्जा कादियानी को वाबी साबित किया, मुझे इतना पता है। मौलाना उस्मान एक मिनट हताम भाई सही है भाई, सही है। हाँ जी, हाँ जी। हंगा मेरी याद सुन। देखिए आप इस वक्त उस्मान भाई से मुखातिब हैं, आप इनसे बात करें। देखें आपने ब्रॉड जो था पोस्टर लगाया था ना, तो इन्होंने आपको डायरेक्ट आपको जो है ना आपके पास आए हैं। अब आप इनसे मुखातिब, आप डायरेक्ट बात करें। ये किससे लगाया? दूसरे तीसरे आदमी ने, उसको छोड़े। नहीं दूसरी बात ये है ना उस्ताद मोहतरम, अगर मिस्टर स्टाइल इनका वहाबी जो है वो कोई वहाबी पोस्ट लगाए, मैं इधर आके दिखाऊं कि भाई वहाबियों ने ये काम किया, मिस्टर स्टाइल की ब्रॉड पे ये काम किया है जहाँ पे नामुल हक भी जाते हैं, तो मैं दिखा के कहूँ कि भाई ठीक है इसमें जी आपने काम किया था, तो मैंने मंजी उस्मान साहब, फिर ये ठीक होगा। आप ये जानते हुए अहले हदीस नहीं, गलत बात ना करें, ठीक है? जो बात आप कौन अहले हदीस नहीं है? बात ना करें। वो खुद कहते हैं नहीं अहले हदीस। और यार ये तो कादियानी भी कहते हैं हम कादियानी नहीं है, तो क्या वो कादियानी नहीं रहेंगे? अच्छा उस्मान, इसका अभी वो बात करनी है या नहीं करनी? वो छोड़ो, ये क्या बात हुई भाई? जो बात भाई, करनी है बात वो ये मुनाजरा मौजू करना है शुरू कि करें भाई, बात मौजू स्टार्ट शुरू करो करें। यार। बात स्टार्ट करें भाई, 5-5 मिनट लगने हैं, 2-2 3-3 मिनट की कोई बात नहीं होगी। पहली 3 टर्न में आप लगा लें 5-5 मिनट की, उसके बाद 3-3 मिनट का दुरानिया रहेगा। नहीं जैसे क्योंकि बात हवाला हुई, जात- जैसे बात हुई, तालिब भाई साथ में थे, जैसे बात हुई वैसे ही होगी। वो उनकी तालिब हुई भाई होगी, ने मेरी तो- बात कोई ऐसी नहीं हुई। वो मेरी कोई ऐसी तुम्हारी बात हुई, ठीक है फिर जी। आपसे हमारी या बात तुम्हारी हुई। ना करो। नहीं बात आपके उसूल के मुताबिक उस्मान साहब, आपके उसूल के मुताबिक पहली टर्म भी मेरी, आखिरी टर्म भी मेरी। ठीक है, अगर आप मुदई बनते हैं ठीक हो गया। तो मुदई की पहली टर्न और आखिरी टर्न, ठीक है जी, ठीक है। अब ये खुद इन्होंने मान लिया कि भाई नहीं मुदई बने हैं। एक मिनट हताम भाई आप ये बताएं कि आप पहले बेउसूले थे या आप बेउसूले हो गए, ये बताएं। देखिए बात सुने तालिब साहब, आपसे बात नहीं हो रही, आप जरा खामोश हो जाए, मैं बोल रहा हूँ। देखिए अभी मुनाज़रा क्यों नहीं हो रहे? यार ये इनाम देखिए, भाई बोल नहीं ना रहे। मैं आपसे बात ही नहीं कर रहा वो हूँ। बोले, मैं आपसे बात नहीं कर रहा हूँ। इमाम साहब आप भी अनम्यूट करिए जरा। तालिब साहब से आप मुखातिब हो जाइए, मैं उस्मान साहब से होता हूँ। चले अभी यार मुनाज़रा शुरू नहीं हुआ, इसका ये नहीं है मुनाज़रा में ना भाई, आपसे बात नहीं हो रही है तालिब साहब, आपसे बात नहीं हो रही। तो ना यार क्या ऐसे जब मुनाज़रा शुरू भाई होगा, मैं मुकाबले आप भूखने वाला नहीं इतने करूँगा। आदमी सुन रहे हैं कि फिर आप ना करने आप अर्ज करने का मकसद ये है, अर्ज करने का मकसद ये है कि इनाम भाई जब मुनाज़रा कर रहे थे, बताइए वो बेउसूले थे या आप बेउसूले?
یہ بتائیں. بات سنے نا یار، عجیب آدمی ہے. میں جب وہ کر رہے تھے میں بولا ہی نہیں ہوں، آپ بول رہے نا، آپ کو مسئلہ ہی نہیں ہے اس تو میں. آپ نے بولنا تھا نا کہ آپ کا اصول تھا نا وہ بھی آپ کے حبیب بھائی اب یہ بولے تو ان کو آپ نے میوٹ لگانا ہے، کیونکہ ادھر نہیں بول رہے نا، ان کو آپ نے میوٹ لگانا ہے. حبیب بھائی آپ نے ان کو میوٹ لگانا ہے. یہ وہی بات ہوگی جو بے اصولی بات پہلے آپ نے یار عثمان صاحب آپ کریں نا میرے ساتھ، آپ مجھے بے اصولہ کہیں، میرے ساتھ بات کریں، مجھے کوئی مسئلہ نہیں. میں مدعی بن جاتا ہوں، میں پہلی اور آخری لے لیتا ہوں، ٹھیک ہے. اچھا اب آپ بے اصول آپ ہو گئے پھر. نہیں یہ تو اصول کی بات ہے نا، بے اصولی تو آپ کی تھی نا. یہ اصول طے ہو گیا کہ میری پہلی ٹرن ہے، میں مدعی ہوں، اور آخری ٹرن بھی میری ہوگی. آپ کی بات میں نے مان لی. چلے جی شروع کریں. میں بسم اللہ کرتا ہوں. میں شروع کرتا ہوں. دینے کو میں ثابت کرتا ہوں. جی یہ دیکھیں میری بات کہتے میں شروع کرتا ہوں. اچھا یار اب میری عثمان بھائی میری بات ہوگی. پہلی میری عثمان بھائی میری بات سنو. عثمان بھائی یہ پوسٹ بھی لگا کے یہ ثابت کر رہے تھے. جس نے عثمان بھائی میری بات سنیں، جس نے پہلی لینی اس کی آخری نہیں ہوگی. یہ بات آپ نے جو بھی جس نے بھی بات کرنی ہے کرے. آپ پھر بے اصول ہو گئے یار بے بات لیکن آپ طالب صاحب آپ کیا مسئلہ ہے؟ بات کریں. آپ سے بات ہو رہی ہے. بھائی میں حتام صاحب میں حبیب سے بات کر رہا ہوں، میں حبیب سے بات کر رہا ہوں. نہیں آپ بول رہے ہیں کیوں کر رہے ہیں حبیب سے؟ میں نے حبیب سے میں کی. حبیب کیونکہ حبیب نے بات کی. حبیب نے آپ خاموش رہے نا ایک منٹ. ایمبولینس نہ لے کے آپ آئیں. سے ابھی مناظرہ نہیں ہے. وہ چٹھی نہیں ہے. نہیں ہمیں ایمبولینس کی ضرورت بھی نہیں ہے. ہم کو پہلے مناظرے سے ثابت ہو چکا کہ ابھی وجود بھی نہیں ہے. طالب صاحب پہلے خاموش ہو مناظرے سے جائیں. ثابت ہو چکا تھا طالب صاحب خاموش ہو جائیں. طالب صاحب نہیں ہے. طالب صاحب خاموش ہو جائیں. ہم بتائیں طالب کہ صاحب دیکھیں جو مدعی ہوتا ہے طالب اس صاحب کی آخری ٹرن ہوتا ہے. طالب صاحب آپ جھگڑا کروا رہے ہیں یا آپ صلح کروا رہے ہیں؟ جھگڑا طالب صاحب آپ جھگڑا کروا رہے انعام ہیں یا بھائی نے اور اصولوں پر یار مناظرہ پھر کیا. آپ حتام بھائی اور اصول پر کرنا چاہتے ہیں. انعام بھائی ابھی تک ایک بار بڑی چیز یہ ہے انعام بھائی ایک بار بھی بیان بولے اصول یہ کہ نہیں یہ بات کرنا ہی نہیں چاہتے، یہ بات کرنا نہیں چاہتے. جب نہیں بات کرنے کی وجہ نہیں ہے. ماحول خراب کر رہے ہیں. انعام بھائی جا رہے ہیں خام آپ ٹائم پاس کر رہے ہیں. آپ نے بھائی صاحب ٹائم نہیں ماحول خراب ہے، کیا. ٹائم نہیں ہے. آپ کافی پوری رات بات نہیں ہو اصول سکتی. پر پابند رہتے تو آپ اصول پر پابندی تھی. اصول پر پابند. اچھا وہ اس کی کسک آپ یہاں نکال رہے ہو کیا؟ ادھر جو جمیل صاحب کی کسک رہے تو گی مجھے یہ بتائیں کہ کوشش کر رہے ہو کیا آپ لوگ؟ یا حتام اصول بے اصولہ یہ بتاؤ. کوئی بے اصولہ نہیں ہے، آپ بے اصولی کر رہے ہو. کے بیچ میں جو بات طے ہوئی تھی، دو فریق کے انعام بیچ جو الحق بات طے صاحب ہوئی اور آپسی سہمتی ٹونٹ سے نہ کریں. آپسی سہمتی سے ٹونٹ نہ کریں، جو ہے وہ ٹونٹ نہ بات کریں. ہو گئی اور بڑی کامیاب بات چیت ہوئی. اب آپ کو کس چیز کا جو ہے وہ دکھ ہے؟ تو وہاں پر دکھ نہیں ہے. اور دکھ یہاں آپ پر اصول کی آپ بات کر رہے نہیں ہیں. دکھ آپ کو ہے. آپ کی جو کسر جمیل بھائی نے مجھے کوئی نکالی ہے نا، دکھ اس نہیں، کا الحمدللہ، اٹھا کے اللہ ثبوت کر دیا آپ نے. آپ ہمیں کوئی دکھ نہیں ہے الحمدللہ. جب اس موقع کوئی دکھ نہیں ہے. اللہ کی قسم ہمیں کوئی دکھ نہیں ہے اور ہم دکھی آتمائیں نہیں شروع کر دیا. یار ایک ایسا بات ہے سنو نا ہاں، پھر عثمان ہم نے بھائی ایسا ہے بات رکو نا یار، کر ایک رہے ہیں، منٹ، ایک بات میں نے سنو. رکو نا یار، ایک منٹ رکو، میں بتا رہا ہوں نا. یہ لوگ جو ہے نا یہ صرف آئے ہیں، یہ کیا کرنے آئے ہیں معلوم ہے؟ ابھی جھگڑا کر رہے وہ ہیں. جو ابھی بات ہماری جو ہماری بات ہوئی ہے نا، وہ بات ان کے دلوں میں چبھی ہوئی ہے بہت تگڑی طریقے سے. یہ اس کی بھڑاس نکالنا چاہتے ہیں. رہ گیا مسئلہ یہ کہ اب اگر جو بات ہوگی نا وہ کل ہوگی. ٹائم آپ کیا ٹائم رکھیں گے حتام صاحب؟ 2 گھنٹہ ہونے والا ہے. حتام صاحب جی سن رہے ہیں آپ؟ کل کیا ٹائم دیتے ہیں آپ؟ آپ جیسے نہیں میں جو بتا رہا ہوں آپ مجھے بتائیں کل کیا ٹائم دیتے ہیں آپ؟ یہ ابھی بات نہیں کریں گے. یہ لوگ صرف جو ہے نا بلا وجہ کا ٹائم پاس کریں گے اور بلا وجہ کی بات بھول جائیں گے. میں سمجھتا ہوں ایک بات یہ ہے کہ اگر بات کرنے والے لوگ اس طرح کی بات نہیں کرتے ہیں نا، اب میری اور ان کی آپسی سہمتی سے 2 منٹ کی بات ہو گئی نا، کامیاب بات چیت ہوئی، کوئی تو میں نہیں ہوئی، کوئی تکرار نہیں ہوئی نا. اب اس چیز کو لے کر کے یہ اس کی کسر نکال رہے ہیں. کیا دیکھو انہوں نے بے اصولی کی تھی وہاں، یہ اصولی کی وہ، یہ سب باتیں کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اس کا مطلب دل میں انعام کسر بھائی ہے اس نا. وقت اس نے کہا کیا تھا کیا فرق پڑنا پہلی ٹرن جو 5 منٹ کی ہوگی، بعد میں 2 ٹرنیں 3 منٹ کی ہوگی، بعد میں 2 منٹ کی ہوگی. یہ بات اس وقت طے ہوگی تھی. اس نے کہا تھا کہ عثمان بھائی کو لے کے انہوں نے کہا کہ عثمان کی طرف سے ہم بات کر رہے ہیں. اگر ابھی عثمان ان کی بات نہیں مان رہا تو پھر انہوں نے کیوں ٹائم طے کیا؟ اسی وقت عثمان ٹائم طے کرتا. آخری ٹرن آپ کی ہو جاتی آٹومیٹکلی. صحیح.
اسی لیے کہتے ہیں کہ جس کو بات کرنا ہو وہ سامنے آ کر کے اپنے حساب سے وہی چیز طے کرے. بلا وجہ کا جو ہے وہ ٹائم خراب کر رہے ہیں اور بلا وجہ کی بات بڑھانے جا رہے ہیں. کوئی مطلب نہیں بھائی, بات شروع کرو بھائی. تو ٹھیک ہے, بسم اللہ کرتے ہیں. جی عثمان صاحب, طالب بھائی کو لیں کال پہ, پہلے اتنی دیر تک یار عثمان صاحب ان کو روکیں. طالب بھائی کو کال پہ لیں. سنیں, آپ کی بات ٹھیک ہے, لیکن انہوں نے کہے کہ نہیں. جمیل بھائی کو لے لیں گے بھائی. طالب بھائی وہ بیچ میں بولے جا رہے ہیں, پھر فائدہ کیا. جمیل بھائی کو لے لیں. جو اصول کی بات انتظامی امور میں وہ کریں گے, ہم وہ سر تسلیم کر لیں گے. یار پھر وہ بیچ میں کیوں بول رہے ہیں, پھر بات شروع کرو. بھائی آپ حبیب بھائی ان سے مخاطب ہو نا, وہ آپس میں ایک دوسرے سے مخاطب ہو. میں حتام صاحب سے مخاطب ہوں گا. بات ہے نا انتظامی امور میں آپ ہوسٹ ہیں, وہ بھی ہیں. یہ انعام الحق کی کیا ضرورت ہے کہ ادھر بات کریں. تو پھر حبیب بھائی آپ خاموش ہو جائیں, یہ انعام الحق بات کر لیں. حبیب بھائی کی براڈ ہے صرف, باقی میرے ساتھ انعام بھائی ہے, میں انعام بھائی کے ساتھ تھا. ٹھیک ہو گیا بھائی. بات یہ ہے کہ اصول آپ نے طے کیا, انہوں نے پہلے ٹرن لی, آخری ٹرن انہوں نے لی. یہ اصول چل رہا تھا, آپ نے کہا کہ نہیں کہ بھائی جو مدعی ہے وہی پہلی اور آخری لے گا. میں نے کہا ٹھیک ہے, میں مدعی بن جاتا ہوں اور میں آخری ٹرن بھی لیتا ہوں. اتنی بات میں نے کی, آپ لوگوں نے جھگڑا شروع کر دیا. آپ پہلے لیں قبلہ طالب بھائی کو لیں کال پہ. اور اگر یہ چاہتے ہیں مناظرہ کرنا, مجھے نہیں لگتا یہ چاہتے ہیں, تو اگر چاہتے ہیں تو ٹھیک ہے, میں پہلی ٹرن لیتا ہوں, میں مدعی بن رہا ہوں اور آخری ٹرن لیتا ہوں آپ کے اصول پہ. دوسری بات یہ کہ حبیب بھائی کہہ رہے ہیں کہ بھائی ایسا کریں کہ جو پہلی ٹرن لے گا وہ آخری نہیں لے گا. ٹھیک ہے, تو ٹھیک ہے, میں ایسا بھی کر لیتا ہوں. تو آپ لے لیں پہلی ٹرن اس میں اور آخری ٹرن میری ہو جائے گی, یا پھر میں شروع کر لیتا ہوں, آپ آخری ٹرن لے لیں گے. جی ڈن ہو گئی بات. لے کال پہ لیں, طالب بھائی کو کال پہ لیں. انعام رکھیے, میں آخری ٹرن میں لوں گا. ٹھیک ہے جی, طالب بھائی کو پہلے کال ابھی پہ طالب بھائی بات آ ہوگی کے نہیں آگے. بولے, ابھی طالب آ کے لے رہے نہیں, بھائی. ابھی طالب بھائی نہیں بولیں گے. اب طے کیا ہوا ہے, اب طے کیا ہوا ہے. آخری ٹرن لے پہلے. آپ مدعی چلیں. ہاں اچھا, اور مدعی کی آخری ٹرن نہیں ہے آپ کے نزدیک, ٹھیک ہے, اور میں آپ کی آخری ہوگی. ٹھیک ہے جی جی, چلو جی, آپ کا ٹائم شروع ہونے لگا. ٹھیک ہے, پہلے اپنا دعویٰ اور اپنا دعویٰ رکھوں, اپنا جواب دعویٰ. ابھی ٹائم نہیں شروع کریں, ابھی دعویٰ اور جواب دعویٰ تو لے لیں. بھائی ٹائم شروع ہو گیا. ٹائم شروع. دعوے کا بتا. ٹائم نہیں ہوا, ابھی دعویٰ تو لے لیں یار. ٹائم یار کیا بیچ میں بول رہے ہیں. عثمان صاحب ہے کہ بھائی میرا دعویٰ یہ ہے, انتظامی بات تھی. جی ٹھیک ہے کریں. ٹائم شروع ہو گیا. جی ابھی ٹائم شروع نہیں ہوا, میں ٹائم دوبارہ لگوا لیتا ہوں. بات یہ ہے, سارے سن لیں بھائی, ہمارا دعویٰ یہ ہے کہ مرزا قادیانی عقائد اور اعمال کے لحاظ سے وہابی تھا. یہ میرا دعویٰ ہے بھائی. ٹھیک ہے جی, اس کے برخلاف کیا دعویٰ جی آپ کا دعویٰ کیا ہے حتام صاحب؟ ہاں جی, میرا دعویٰ یہ حتام ہے کہ صاحب اپنا دعویٰ پیش کریں. جی وہ حنفی تھا. ٹھیک ہے جی, ان کا دعویٰ ہے جی وہ حنفی تھا, میں ثابت کروں گا وہابی تھا. ٹائم لگائیں جی 5 منٹ دوبارہ سے. چلیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اچھا جی, مرزا قادیانی عقائد اور اعمال کے لحاظ سے وہابی تھا, یہ آج ہم نے ثابت کرنا ہے. مرزا قادیانی کا خود کا اقرار ہے کہ میں اہل حدیث ہوں. پہلا حوالہ مرزا قادیانی کی زبان سے ہم سنا دیتے ہیں آپ کو. مرزا قادیانی مکتوبات احمد, مکتوب نمبر اس کا 1 ہے, جلد اس کی 5 ہے. مرزا قادیانی محمد حسین بٹالوی وہابی کو یہ لکھتے ہوئے کہتا ہے کہ محمد حسین بٹالوی صاحب نے چند خط در باب الہمات ضرور لکھے تھے, مگر چونکہ یہ عاجز, کون عاجز؟ مرزا قادیانی عاجز, بدر اس بات سے متنفر ہے کہ اپنے ہم مشرب بھائیوں سے, اس کی کیا مراد ہے کہ یہ وہابی تھا, اس کی دلیل دیتا ہوں. مرزا قادیانی کے منہ سے کہتا ہے کہ ہم اپنے ہم مشرب بھائیوں سے جو تعلق محبت بھی رکھتے ہیں, ظاہری جھگڑوں اور مناظرات میں الجھا رہے, اس لیے ایک دن بھی وہ خط بحفاظت نہیں رکھے. یہ کیا کہہ رہے ہیں محمد حسین بٹالوی کو؟ مرزا قادیانی کہہ رہا ہے کہ یہ میرا ہم مشرب ہے. اسی طرح مرزا قادیانی مکتوبات میں خود لکھتا ہے کہ ایک مرتبہ مولوی محمد حسین بٹالوی جو ہے وہ کچھ عرصہ قادیان میں رہے. اسی خط کے اندر لکھتا ہے. اسی طرح جیسے ہم مشرب کے حوالے سے میں بات کرنے لگا ہوں, یہ سنیے گا. مرزا قادیانی کا یہ مولوی الادتہ جو ہے صاحب لودھی ننگل,
کہتے ہیں مولوی لادتا جو ہے وہ لودھی ننگل جو ہے وہ گرداسپور کے رہنے والے تھے. کہتے ہیں حکیم نور محمد صاحب جو ایک حکیم حاذق جید عالم بھی تھے, حکیم نور الدین جو مرزا قادیانی کا صحابی وابی تھا, اس کے بارے میں لکھتا ہوا کہتا ہے سلسلہ عالیہ احمدیہ میں ایک بہترین مبلغ تھے مولوی اللہ دیتا صاحب, ایک اہل حدیث مشرب, اور محمد حسین بٹالوی کو اس نے کہا کہ میں تمہارا ہم مشرب ہوں. مرزا قادیانی کا خود کا اقرار ہے کہ مرزا قادیانی وابی اہل حدیث تھا. یہ پہلا حوالہ ہے, میں نے اس کے ہی الفاظ سے ثابت کیا ہے, مرزا قادیانی کا پہلا حوالہ. آگے آجائیں. ان کا مولوی ثناء اللہ مرسری یہ کہتا ہے کہ وہابی اس کو کہتے ہیں کہ جو ابن عبد الوہاب نجدی کے ماننے والا ہو. یہ مولوی ثناء اللہ مرسری نے اپنے فتاوی ثنائیہ کے اندر لکھا ہوا ہے. اور مرزا قادیانی کے صحابی نے کتاب اصل مصفہ لکھی اور اس کی اس نے تائید کی ہے. اسی کے اندر اس نے ابن عبد الوہاب نجدی کو مجدد مانا ہے. ابن عبد الوہاب نجدی کو بریلوی حنفی مجدد نہیں مانتے بلکہ خارجی مانتے ہیں. المحنت کے اندر بھی اس کو خارجی تسلیم کیا گیا. ابن عابدی شامی رحمت اللہ علیہ انہوں نے بھی اس کو خارجی کہا. یہ تمہارا مجدد ہے وابیو, یہ تمہارا مجدد ہے. مرزا قادیانی نے اس کو مجدد مانا. مرزا قادیانی وابی تھا. بتاؤ ایک جگہ پہ بھی حنفی بریلوی انہوں نے ابن عبد الوہاب نجدی کو مجدد مانا ہو. مرزا قادیانی کے منہ سے میں نے اقرار سنا دیا کہ مرزا قادیانی ابن عبد الوہاب نجدی کو مجدد مانتا تھا. مرزا قادیانی وابی. اس کا تیسرا اقرار مرزا قادیانی کا. مرزا قادیانی کہتا ہے عبداللہ چکڑالوی اس کے بارے میں کہتا ہے عبداللہ چکڑالوی جو بے وجہ حدیث کا انکار نہ کرے, ہاں جہاں قرآن و سنت سے کسی حدیث کو معارض پاوے اس حدیث کو چھوڑ دیں. یاد رکھیں کہ ہماری جماعت بنسبت عبداللہ کے اہل حدیث کے اکرم ہے. وہ وابی نکلے مرزا قادیانی وابی. ابھی اس کا اقرار دکھا رہا ہوں, ابھی اس کا اقرار دکھایا, ابھی اس کے اعمال اور اس کے عقائد وہ بھی میں تمہیں دکھاؤں گا. مرزا قادیانی کا صحابی سن لو, یہ مفتی محمد صادق وابی اس کے بارے میں یہ کہتا ہے کہ حکیم نور الدین جو مرزا قادیانی کا صحابی وابی تھا یہ اسی کے ہاتھ میں پڑا. اسی کے بارے میں اس نے کہا تھا کہ یہ میرا ہم مشرب ہے. یہ بھی یعنی کہ یہ اہل حدیث ہے. یہ چوتھا حوالہ میں نے دیا ہے. میں حتام کو کہوں گا کہ میرے ان حوالہ جات کا آپ نے جواب دینا ہے. پھر دوسری بات آ جائے بھائی, مرزا قادیانی کا اقرار. محمد حسین بٹالوی جو مرزا قادیانی کی تعریفیں کرتا تھا, جب اس نے براہین احمدیہ لکھی اور امت میں انتشار پھیلایا, یہ پہلا محمد حسین بٹالوی جو اہل حدیث وہابی تھا, اس نے مرزا قادیانی کی تعریف پہ پل باندھے. کیوں؟ اس کا وہ ہم مشرب تھا. یہ ایک حوالہ ابھی میں پڑھ دیتا ہوں کیونکہ میرا ٹائم تھوڑا ہے. یہ سنیے گا, ایک منٹ. مرزا قادیانی کی تعریف محمد حسین بٹالوی وہابی نے ریویو آف براہین احمدیہ میں لکھا ہے. کہتا ہے کہ یہ ہم اس سے واقف ہیں, ہمارے معاصرین ایسے واقف نہیں نکلیں گے. مولف براہین احمدیہ مرزا قادیانی اوائل عمر جب ہم قطبی اور شرح ملا پڑھتے تھے ہمارے ہم مکتب تھے. ٹائم پورا ہو گیا, ٹائم پورا ہو گیا, یہ میں اس کو جانتا ہوں, یہ میرا ہم مکتب تھا. ٹائم پورا ہو گیا. بچیاں نے کھیلنا ہونا ہے. مجھے بڑا کر رہے ہو, ٹائم لگا دیں میرا, ٹائم لگا دیں جی, لگائیں ٹائم. ایک منٹ جی جی ٹائم سٹارٹ ہو گیا. اچھا جی, سب سے پہلی بات تو یہ کہ انہوں نے جو گفتگو کی تو آغاز کس سے کیا؟ کرنا تو ثابت تھا مرزے کو جو وہ وہابی ہے, تو سب سے پہلے حکیم نور الدین پہ چلے گئے. پہلی بیساکھیاں پکڑ لی انہوں نے, یعنی کہ ان کا مطلب یہ تھا کہ مرزا جو ہے وہ وہابی نہیں ثابت ہو سکتا, تو پہلے کسی اور کو پکڑ لیا. اچھا جی, یہ نا میرے پاس کتاب جو ہے وہ سیرت المہدی ہے. سب سے پہلے میں جو کتاب پیش کروں گا وہ انہیں کے گھر کے گواہی جو ہے میں پیش کروں گا سب سے پہلے. ٹھیک ہے, انہیں کے گھر کی گواہی ہے وہ یہاں پہ دیکھیں جی,
यहाँ पे सैफ चिश्तियाई है, बानी कादियानियत और उनकी इब्तिदाई जिंदगी की बात चल रही है। तो तारीख कादियानियत के बानी का नाम मिर्जा गुलाम अहमद, वो ब्रिटिश सूबा पंजाब गिला गुरदासपुर। अच्छा खैर बाकी ठीक है। तो बाद मुलाजमत छोड़कर अपने वालिद मोहतरम के हाथ बटाना शुरू कर दिया, साथ साथ मजहबी किताबों का मुताला जारी रखा। खैर जहां तक मालूम हो सका उनके आबाओ अजदाद हनफी मजहब मुसलमान थे और खुद मिर्जा भी अपने अवाइली जिंदगी में उन्हीं के कदम ब कदम चलते रहे। वो आपके अपने घर का हवाला, आप तो दूर की पहले मैंने आपके घर का हवाला दिया सबसे पहली बात, ठीक है। ये आपकी सैफ चिश्तियाई है, आप इसको जरा कर लें। अगर आप समझते हैं इसमें कहीं मैंने गलती की है तो फिर एक हवाला मैंने दिया, इसका आपने जवाब देना है। अच्छा, इन्होंने कहा जी वो मुजद्दद मानता था। ये आपकी किताब है इशाराते फरीदिया, इशाराते फरीदिया कौन से? फरीद गंज शकर और आपके सबसे बड़े पीरो मुरीद पीर और आप उनके सबसे बड़े मुरीद, माशाअल्लाह। अब जरा देखिए कि यहाँ पे देखें इशाराते फरीदिया है, वो क्या कहता है? वो कहता है जो मिर्जा है ना फरमूदन बाद आज़ा फरमूदत के मिर्जा साहब बर महदवियत खुद बेअसार ऐलान बयान करदन। अच्छा, ये सारी बात वो कह रहा है जब मिर्जा ने महदवियत का ऐलान किया, मिर्जा महदी है हमारा और तुम उसको महदी मानते हो। इसी महदी मानने की वजह से क्या हुआ, फिर उसने ऐलान कर दिया कि मुझे अब नबी भी मानो। अब दूसरा हवाला देख लें, सफ़ा नंबर 59 है, इशारात फरीदी है, कहता है ज़ियारत अक़दस मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी दरमियान रद्द-ओ-क़दा मुनकरीन अफ्तादा बूद नशमंदी हाज़िर बूद सिफ्त व सना मिर्ज़ा साहिब करद। उन्होंने उसकी तारीफ की, कहा ख्वाजा बका अल्लाहु बकाहु कि अल्लाह इसको कायम दायम रखे क्योंकि इसने आगे जाके हमारा नबी बनना है, क्योंकि इसने आगे जाके हमारा नबी बनना है। शाबाश शाबाश। अच्छा जी, ये दो हवाले मैंने इनके घर से पेश किए। अब मैं आता हूं अगली किताबों की तरफ। किताब है सीरत महदी। ये दो हवाले मैंने पेश किए, सफा नंबर 334 निकाल जी, सफा नंबर 334 है। और मिर्जा वहां क्या कह रहे हैं जी, सफा नंबर ये सफा नंबर 334 है जी उसका। अच्छा, कहते हैं जी ये बात चल रही है नूरुद्दीन के साथ, सफा नंबर 333 है, वहां बात चल रही है। कहते हैं जिस तासुब ये जत्था बंदी का रंग जाहिर हो, लेकिन उसूलन आप हमेशा अपने आप को हनफी जाहिर फरमाते थे। और आप भी हनफी, वो भी हनफी, फैसला करो असल हनफी कौन है? तुम असल हनफी हो या असल हनफी मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी है? जरा साबित करना है तूने कौन है। इंशाल्लाह मैं अभी मैं ढेर लगाऊंगा तुम्हारे 11वीं वाली के नाम से 11 हवाले पेश करूंगा जी। ये सारी एक बात करना चाहता हूँ, हेलो, ये बद कलामी की है इन्होंने यार अजीब आदमी है। करता हूँ इनाम भाई, चुप कर, तेरे से बात नहीं हो रही यार। इसको नीचे इनाम भाई, बदतमीजी नहीं करनी, उस्ताद मोहतरम से बदतमीजी नहीं करनी यार, इसको नीचे उतार, मेरी बात नहीं करनी। आप बोलो उस्मान साहब, बदतमीजी नहीं करनी, आप बोलो। नहीं आप आपको हटा रहे हैं बदतमीजी से, आप आगे बदतमीजी उनसे कर रहे हैं यार। आप बोल रहे हैं तो बोलो वरना बात खत्म हो जाएगी। इनाम भाई आपसे बात कर रहा हूँ, प्लीज टाइम उनका पोज करें। देखिए उन्होंने कहा कि आपके 11वीं वाले देखिए नहीं कि एक मिनट तालिब साहब जी, तालिब साहब एक मिनट। दौरान गुफ्तगू आपका डिस्टर्ब करना ये बदअखलाकी है। बाद में आप आउट कर देते, उनकी बात हो जाती तब नहीं रोकेंगे किसी को। हमने उनको भी नहीं रोका, आप भी नहीं रोकेंगे। बाद में जो कुछ कहना हो उनका पूरा हो जाए। आपने जो कुछ कहना हो तालिब भाई मेरी बात को प्लीज आपने टाइम होने के बाद टाइम पूरा होने के बाद अभी उनका 1 मिनट बाकी रहता तो वो आपकी बात में गया। यार दोबारा मेरा टाइम 5 मिनट लगाना है आपने।
یہ جب آپ کے وہ بھائی بات کر رہے تھے تو انہوں نے یہ سب سے پہلے بات کی تھی جو بھی بیچ میں کوئی بھی بھائی بولے گا اس کا 5 منٹ کا ٹائم ہمارا دوبارہ لگے گا اگر کوئی بھی بولا اور آپ بولے آپ بتا دیں 5 منٹ کا لگائیں. یہ اگر انہوں نے گالی دی یا کوئی ایسی بات کی گالی دی ہے میں نے آپ کے یاری والے کا نام لیا کیوں تکلیف ہو رہی ہے اچھا انعام بھائی ٹھیک ہے پھر یہی زبان ہماری بھی استعمال ہوگی ٹینشن نہ لینا آپ ٹینشن نہ لینا آپ نے وہابی مرزئی کہا ہمیں میں چپ رہا میں نے کچھ کہا اب سنو نا وہابی مرزئی ثابت موضوع یہی ہے کہ آپ کو مرزئی وہابی ثابت کرنا ہے میں بھی ثابت کر رہا ہوں اور مجھے بھی تو ثابت کرنے دو یہی کچھ کرنا ہے 5 منٹ وہ برداشت کر سکے آپ کیوں نہیں برداشت کر پا رہے ہو بھائی آپ بھی برداشت کرو ہم نے تو برداشت کیا نا آپ کو کیوں نہیں برداشت ہو رہا ہے ابھی عثمان بھائی ان کا عطام بھائی آپ حسن زن دکھاتے ہیں عطام بھائی ہم حسن زن دکھاتے ہیں کوئی ٹینشن نہیں ہم 1 منٹ کا ٹائم ہی آپ کا لگاتے ہیں کوئی بات نہیں لیکن دوبارہ کریں گے تو 5 منٹ کا لگے گا عثمان بھائی آپ پھر نہ کہنا آپ نے ہی بات کی تھی کہ جو ہماری بات میں کوئی بولے گا تو 5 منٹ لگے گا میں نے کہا ٹھیک ہے لیکن ہم آپ کی بات چلو آپ نے جو بات کی ہم اس کا ہی ٹھیک ہے ہم پھر بھی اپنا حسن زن دکھاتے ہیں کہ نہیں آپ ہم عطام بھائی کو 1 منٹ کا ٹائم دیتے ہیں ٹھیک ہے دوبارہ بیچ میں بولے تو 5 منٹ کا ٹائم دیا جائے گا جی عطام بھائی لگاؤں ٹائم جی ماشاء اللہ اچھا جی میں نے 2 حوالے آپ کو پیش کیے پیر مہر گولوی صاحب کی پہلی ایک کتاب سے پھر دوسری کتاب سے ان کے گھر سے اب میں نے حوالہ دیا 212 صفحہ نمبر ہے روحانی خزائن ٹھیک ہے روحانی خزائن 212 صفحہ جلد نمبر ہے 19 وہ کہتے ہیں ہماری جماعت کا یہ فرض ہونا چاہیے اگر کوئی حدیث معارض مخالف قرآن سنت نہ ہو تو خواہ کیسی ادنا درجے کی اس پر عمل کریں فرض ہونا چاہیے اب اسی فرض کے نیچے کیا کہہ رہے ہیں ہماری جماعت کا یہ فرض ہونا چاہیے کہ فقہ حنفی پر عمل کریں کیونکہ اس فرقہ کی کثرت خدا کے ارادہ پر داد کرتی ہے اگر بعض موجودہ تغیرات کی وجہ سے فقہ حنفی کوئی صحیح فتویٰ نہ دے سکے تو اس صورت میں علماء اس سلسلہ کا اپنا خدا داد اجتہاد سے کام لیں یہ دیکھیں جی وہ کہتے ہیں فرض ہے فقہ حنفی پر عمل کرنا آپ کہہ رہے ہیں والے حدیث وہ کہتے ہیں فقہ حنفی پر عمل کرنا پورا ہو گیا عطام بھائی ٹائم پورا ہو گیا اچھا یہ فرض کا لفظ دکھانا بھائی فرض کا لفظ دکھانا 1 منٹ ٹائم نہ لگانا یہ فرض کا لفظ دکھانا یہ فرض ہونا چاہیے حوالہ پڑھو ہماری جماعت کا فرض یہ ہونا چاہیے کیا ہاں آگے دیکھیں نا اور فرض کیا ہے بھائی فرض کیا ہے میں سنا ٹائم لگاؤ بھائی میرا جھوٹ پکڑا گیا ٹائم لگاؤ بھائی میرا ٹائم جھوٹ نہیں ٹائم لگاؤ یہ بندے میں ہمت نہیں ہے عطام بھائی بس ٹائم لگاؤ بھائی جھوٹ پکڑا گیا ٹائم لگا دے ٹائم لگا دو بھائی میرا لگ گیا آپ سب نے حوالہ مرزا قادیانی کا یہ کہتے ہیں نور الدین پہ چلا گیا یہ مان گیا کہ نور الدین وہابی تھا یہ مان گیا بھائی سب سن لیں حکیم نور الدین کا حتام مان گیا کہ وہ وہابی تھا اور جبکہ میں حکیم نور الدین پہ نہیں بلکہ مولوی محمد حسین بٹالوی کے متعلق مرزا قادیانی کا خط پڑھا تھا جو اس نے کہا کہ میں اہل حدیث ہوں یہ میرا ہم مشرب بھائی ہے کان بند ہو گئے وہابی حتام صاحب کان بند ہو گئے اور یہ بھی مان گیا کہ حکیم نور الدین وہابی تھا یہ بھی مان گیا اس نے جواب نہیں دیا محمد حسین بٹالوی نے کہا کہ یہ میرا ہم مشرب بھائی ہے اس نے جواب نہیں دیا آگے میں جواب دیتا ہوں یہ قابیس المجالس کا جناب حوالہ دیا اور کہتے ہیں یہ ہماری کتاب ہے وہ جھوٹ بولا جھوٹے تم نے جھوٹ بولا ہے اسی کتاب کے صفحہ 356 میں وہ کہتے ہیں مولانا رشید احمد گنگوئی اور مولانا قاسم نانوتوی یہ ہمارے وہ وہابی جھوٹ بولتے ہیں کہ یہ بریلویوں کی کتاب ہے لعنت اللہ علی الکاذبین جھوٹے پہ اللہ کی لعنت ہو جھوٹا کذاب کہہ رہا کہتا ہے یہ ہماری کتاب ہے وہ یہ کتاب ہماری نہیں ہے جھوٹے اسی کتاب کے صفحہ 352 پہ یہ گنگوہی اور رشید گنگوئی بریلویوں کے اور تجھے شرم نہیں آتی وہابی جب مرزا قادیانی وہابی ثابت ہوا ہے تو جھوٹ بولتا ہے یہی کتاب آپ دیکھیں بھائی کتاب آپ خود دیکھ لیں بھائی کہتے ہیں ہم چند سال یہ ہماری کتاب ہے
उसमें ही लिखा हुआ है कि मुकाबिसुल मुजालिस हम चंद साल कबल अपनी तसनीफ दाफ़े अज़ालतुल वसावस के पर मुकाबिसुल मुजालिस के मतलब वजाहत कर चुके हैं। ये किताब इल्हाक व तहरीफात की नज़र हो चुकी है, इसलिए इसके मुदरजात काबिल हुज्जत नहीं, इसके मुदरजात काबिल हुज्जत नहीं। ओए भाभी, वो झूठ बोलता है तू। आगे सुने भाई, इसने हनफी की बात की, ये 2 हवालों का मैंने जवाब दिया। आप सारे नोट कीजिए कि भाभी के पास मेरी एक किताब का, मेरे एक हवाले का इसके पास जवाब नहीं होगा इस भाभी के पास। इस भाभी ने अभी कहा कि मिर्जा कादियानी ने ये कहा कि हमारी जमात का फर्ज होना चाहिए। वो झूठे, वो झूठे। ये सुने भाई, इसने इस चीज को वहाबियत कहा, इसी असूल से वहाबी सारे के सारे वहाबियों के इसने हनफी साबित कर दिया। सुने भाई हवाला, ये मेरा टाइम मौजूद है भाई, हवाला 5 मिनट मैंने कहा था लगाएं, ये 5 मिनट क्यों नहीं लगाया आपने? हमने हवाले पढ़ने हैं, 5 मिनट लगाए मेरे पूरे। इसने हवाला दिया था कि हमारी जमात का ये फर्ज होना चाहिए, अगर कोई हदीस मुआरज और मुखालिफ कुरान और सुन्नत ना हो तो खा कैसी अदना दर्जा की हो उस पर अमल करें। वो क्या ये हनफी ये करते हैं? वो हनफी ये नहीं करते, बल्कि हनफी आइमा की एतमाद के साथ बिना दलील बात मानते हैं कि जब वो दलील तक नहीं पहुंच पाते झूठ बोलता है। यही अगर ये बात है हनफी होने की है तो ये तेरे घर में है, तेरे घर में मौलवी नजीर हुसैन देलवी, इसने खुद हनफी साबित कर दिया। टाइम पूरा हो गया, तालब टाइम पूरा भाई, टाइम 5 मिनट लगा, 2 मिनट और लगाओ। 5 मिनट थे, 5 मिनट ना ना ना, पहली टर्न 5 मिनट की, दूसरी 2 टर्न 3 मिनट। मैंने बोला था 3 टर्न 5 मिनट की होगी। 3 मिनट की, 3 टर्न 5 मिनट की होगी। अली भाई अगर कह 2 मिनट दे, लगाएं। अगर जमील भाई कह दे ये बात नहीं तय हुई, मैं जो कोई कहेगा उतना इनाम दूंगा। अगर जमील भाई बात नहीं मानते, मौलाना उस्मान के साथ जमील भाई ने उस्मान भाई की बात तय की थी, मेरे पास रिकॉर्डिंग पड़ी है। अगर कोई बंदा, मैं नहीं था, अगर कोई बंदा, मैं नहीं था, अगर कोई बंदा कह दे कि लगेंगे 5 मिनट लगेंगे, मैंने कहा था उस्मान भाई को लेके आओ, वो कह रहे थे नहीं हम उनकी आप उनके तो आप सबसे हम बात करेंगे। अगर वो आप नहीं मानते कहते वो हमारी जमात का नहीं, हम उसको मानते नहीं, फिर हम बात लगाएंगे। यार आप कैसी बात करते? 3 टन कर ले। मेरे पास रिकॉर्डिंग पड़ी है, जमील बोल रहा है आपसे रिकॉर्डिंग पड़ी है मेरे पास। मैं मौजूद नहीं था, मैं मुनाजर हूँ, मैं मौजूद नहीं था। मुनाजर के दलाइल के साथ बात होती है, मुनाजर के पास कितने दलाइल हैं उसके पहली टर्न 5 मिनट दी, 2 टर्ना जड़ियां 3 मिनट दियां, अगो फिर 2 मिनट। 3 टर्ने 5 मिनट के, 3 टर्ने 5 मिनट के, मैं माजरत 3 टर्ने 5 मिनट ना ये हो ही नहीं सकदा। असि रात सारी रात वेले असि काम करन वाले माजरत कोई मसला नहीं यार। ना बड़ा तुसी सोना है 2 मिनट, 2 मिनट का कोई मसला नहीं। इसना 3 टर्ने में माजरत आपके साथ भाई 5 मिनट कर नहीं यार, रखे अभी 2 माना खेज हो। जबरदस्ती वाली कोई बात नहीं, चीजों पर ही बात होगी, चीजों पर ही बात होगी, जबरदस्ती वाली कोई बात नहीं। जो चीज तय होगी तो बात होगी, जबरदस्ती नहीं हो रही। हताम भाई अगर मानेंगे आप उनको राजी कर लो। तो अगर हम अर्ज कर रहे हैं कि यार हताम भाई ऐसा करे यार, बोले इन्हें 5 मिनट की 3 रखे, मेहरबानी। 3 मिनट की भाई बात हो गई है उस्मान। नहीं यार 3 मिनट नहीं बात होती, नहीं होती, हौसला करें, रोए नहीं यार, बात नहीं होती, रो ना यार, माजरत के साथ करें। 3 मिनट बात नहीं होती, अल्लाह के बंदे 3 मिनट आपस में गुफ्तगू करते गुजर जाते हैं। अगली टर्न भी आपकी 3 मिनट की है ना, कोई टेंशन नहीं। आप टाइम 5 मिनट तो आपने जाया कर दिए। हाँ जी, मेरी बात सुने ना, अब ऐसा करें ना, अभी 2 टर्ने चल ऐसे कर ले, आपकी मान लेते 3 ना रखें, 2 टर्ने 5 मिनट की, फिर 3 भाई टाइम जाया ना करे। उस्मान भाई जितना मेहरबानी करें यार, आपने पहले 20 मिनट जाया कर दे। अभी मेरे 2 मिनट खत्म हो जाने थे, 2 मिनट मेरे खत्म हो जाने थे। मेरी बात सुने। आप कहते हैं मैं जमील भाई की बात नहीं मानता, मैं 2 मिनट लगा देता। मैं मौजूद ही नहीं था उधर, मैं मौजूद नहीं था। नहीं तू अल्लाह के बंदे, मैं मौजूद नहीं था, की बात नहीं मानता यार। तो अगर वो नहीं थे तो अगर जमील भाई ने कहा भी है ना, अगर जमील भाई ने कहा भी है
हबीब भाई, बात सुनिए, अगर जमील भाई ने कहा भी है, अगर ये उस्मान मौजूद नहीं थे तो फिर ये उनके तयशुदा चीजों पर ये मुनाजरा करने क्यों चले आए? ये फिर खुद ही आकर के तय कर लेते ना जो चीजें तय करनी थी, फिर मुनाजरा भी मुझे नहीं लिया था कॉल पे, मैं बहुत बार आया, मुझे नहीं लिया गया कॉल पे। नहीं तो जब वो ये कह करके गए थे कि भाई हम जो चीज तय करके जा रहे हैं उनके बिहाफ पर, वो उसी चीज पर बात करेंगे, तो जब वो तय करके गए उसी बात सुने, मुनाजर तो वो नहीं है ना। अब मैं मुनाजर हूँ, मुझे पता है मैं दलाइल पेश करने, तो आप उनको गाइड कर देते कि भाई यार ऐसे ना करें। देखिए एडजस्टमेंट्स हो जाती हैं, दौरान गुफ्तगू एडजस्टमेंट्स हो जाती हैं, ऐसी कोई बात नहीं है, एडजस्टमेंट्स हो जाती हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। तो 3 मिनट एडजस्टमेंट कोई मसला ही नहीं है, 3 मिनट में फालतू गुफ्तगू नहीं होगी ना, सिर्फ आप अपने दलाइल पर ध्यान देंगे। वो तो ज्यादा से ज्यादा जोर जो है वो तंज करने पर लगे हुए हैं दलाइल से। 2 मिनट तो उन्होंने 1 मिनट उसी में खा लिया है, तो जब 3 मिनट होगा ना तो आप सिर्फ दलाइल पर यार तंज की बात नहीं है, हवाले पढ़ रहे हैं। आपने बात सुनी होगी, सब हवाले सुन रहे हैं, आपने वो बात शायद सुनी होगी, अब गलत सुन रहे हैं। उन्होंने हवाले ही 3 मिनट पर बात होगी, 3 मिनट इनके हो गए, 3 मिनट उनके लगाए हत्ताम साहब के। नहीं यार 3 मिनट नाम साहब ऐसा नहीं होगा। बात सुने, मेहरबानी आपकी, मेहरबानी आपकी यार, आप कॉम्प्रोमाइज कर दें। हबीब भाई, हत्ताम भाई को कॉम्प्रोमाइज भी किया करें यार, एडजस्टमेंट हो जाती है। नहीं हत्ताम भाई आपकी ब्रॉड पे हमारे इतनी एडजस्टमेंट नहीं, आप दे सकते यार। आपने मुझे मुखातब ज्यादा किया अपने टाइम में, इसलिए आपका टाइम जाया हो गया यार। जो भी है लेकिन टाइम कम है ना, 5 मिनट कर ले। उस्मान भाई मैंने कहा आप कहते हैं कि जमील भाई की बात मैं नहीं मानता, मैं 2 मिनट देता हूँ। तो देखो मैं बात सुने, फिर ये बात सुने, दलाइल मुनाजर ने देने होते हैं, उधर ही था, उसने अपने दलाइल के मुताबिक टाइम तय करना होता है। तो फिर तालब मैं मुनाजर हूं, मैं टाइम तय कर रहा हूं, आप कंप्रोमाइज कर ले। कैसे कह दिया एडजस्टमेंट और एक आप। अच्छा मेरा 2 मिनट लगा दे, मैं टाइम मैंने खत्म भी कर देनी थी बात अब तक। अगली टर्न भी 5-5 मिनट की, उसके बाद 3-3 मिनट की। भाई राजी होंगे तो मैं लगाऊंगा, मैं अपनी मर्जी। अच्छा जी, नहीं ऐसे नहीं होगा भाई, जैसे आप ऐसे नहीं होगा भाई, ऐसा नहीं। 5 मिनट बहुत कम है यार, आप क्यों कंप्रोमाइज नहीं कर पा रहे यार? 5 मिनट क्या होते, 2 मिनट से आप तो हारो जा। अच्छा जी, नहीं हाँ क्यों सब्र कर रहे उस्मान साहब, मेरा टाइम लगा देंगे, टाइम लगा देंगे। भाई आपके पास कुछ है नहीं ना, हमारे पास बहुत कुछ है बयान करने को। यार सब्र कर लो, आपके पास कुछ पेश तो करने दो। जमील भाई की बात नहीं मानता तो मैं लगा देता हूँ। हाँ जी, वो मैं नहीं मान रहा, चले ठीक है मैं नहीं मान रहा, लगाएं टाइम, लगाएं भाई टाइम लगाएं, मैं नहीं मानता, लगाएं भाई टाइम। चलो ठीक है, चलें। ये देखें जी, ये बंदा अपनी बात से भाग गया इसी गुफ्तगू के अंदर। चले ठीक है जी, लगाए टाइम, टाइम लगाए। मैं भाग गया जमील भाई की बात से भाग गया। टाइम लगाओ भाई, टाइम लगाओ भाई। 3 मिनट लगा रहा हूँ, 2 मिनट आपके लगेंगे। 3 मिनट लगा रहा हूँ लेकिन उसमें 2 मिनट, 1 मिनट आपका वैसे कट जाएगा। ठीक है, चलो जी करो बात जी। ठीक है जी। अच्छा जी, तमाम भाइयों ने सुन लिया मकाबिसुल मुजालिस का, मैंने मुंह तोड़ जवाब दे दिया भाभियों को, और मकाबिसुल मुजालिस की इन्होंने बात की। खुद देखें, मिर्ज़ा कादियानी कहता है हम उन मौलवी साहबों के नाम जेल में लिखते हैं जिनमें से बाज़ तो इस आजज़ को काफिर भी मानते हैं और मुफ्तरी भी, और नीचे उनका नाम लिखा है। किन का नाम लिखा है? उनका नाम लिखा है, ये देखें, सजादा नशी मियाँ गुलाम फरीद साहब चिश्ती, चाचड़ा इलाका बहावलपुर। और मिर्ज़ा कादियानी के मुतल्लिक जो खतूत हैं वो सारे के सारे जाली, वो भी पकड़े गए, उसका भी हवाला आप मुझसे ले लीजिएगा। अच्छा, पीर मेरे अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह का इन्होंने हवाला पढ़ा कि अवाइल उमर कहते मालूम, जहाँ तक मालूम हो सका, यानी कि ये कन्फर्म बात नहीं, मालूम हो सका, बल्कि मैंने उनके घर से हवाले दिखा दिए कि मिर्ज़ा कादियानी वाबी था, उसने इकरार किया वाबी था। जबकि पीर मेरे अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह का क्या कौल है कि जहाँ तक मालूम हो सका, उसका भी मैं जवाब दूंगा इंशाल्लाह। कि जो कह रहा था ना हनफी ज़ाहिर करते थे, इसका जवाब क्यों नहीं दिया आपने वाबी साहब? कि मिर्ज़ा कादियानी की जो तारीफ मौलवी ब्राइन अहमदिया के हालात व ख्यालात से जिस कदर हम वाकिफ़ हैं, हमारे मुआसरीन से ऐसे वाकिफ़ कम निकलेंगे। मिर्ज़ा कादियानी के मुतल्लिक़ मोहम्मद हुसैन बटालवी गवाही दे रहा है कि भाई इससे ज़्यादा, इसको सबसे ज़्यादा मैं जानने वाला हूँ। वो कह रहा है कि ये वाबी है, जो कह रहा है करीब का लोग है, जो कहता है मेरे हम मकतब हैं, हमारे हम मकतब हैं, उस ज़माना से अब तक हम में उन्हें ख़तो किताबत और मुलाकात मुरासलत बराबर जारी रहे हैं, बराबर जारी रहे हैं। जो मोहम्मद हुसैन बटालवी उसका हम मशरब है, उसका दोस्त है, उसकी तारीफ़ें कर रहा है, उसका आपने जवाब क्यों नहीं दिया? मोहम्मद हुसैन बटालवी ने मिर्ज़ा कादियानी की तारीफ़ के पुल बांध के कहा, ये सुनिए क्या लिखता है, कहता है कि हमारे मुखालफीन मौलवी ब्राइन अहमदिया मिर्ज़ा कादियानी टाइम पूरा हो गया, मुखालिफ और मुवाफिक के तजर्बे और उस्मान टाइम पूरा हो गया। चलो
بات مانتا ہی نہیں. اچھا جی لگائیں, میرا ٹائم لگائیں. لگا دیا. لگا دیے. اچھا جی یہ دیکھیں عثمان صاحب, عثمان رضوی صاحب, مجھے پتہ نہیں تھا کہ مرزائی بھی ساتھ ساتھ ہو گئے ہیں. یہ سیف چشتیائی ہے, ٹھیک ہے, اس کے دیکھیں یہ سیف چشتیائی میں نے نکالی آپ کے سامنے, یہ دیکھ لیں, یہ دیکھیں جی مقابیس المجالس. یہ آپ کو دھوکہ ہوگا, ذرا آنکھیں کھولیں ذرا, یہ دیکھیں, یہ میں کھول رہا ہوں جی آپ کے سامنے. بانی قادیانیت اور ان کی ابتدائی زندگی میں نے اپنی احتیاط کے لیے اسکرین شاٹ لے لیے تھا صرف. دیکھیں جہاں تک معلوم ہو سکا ان کے آباء و اجداد حنفی المذہب مسلمان تھے, اور خود مرزا صاحب بھی اپنی اوائل زندگی میں انہی کے قدم بے قدم چلتے رہے. اور یا تو آپ کے پیر مہر علی شاہ صاحب جھوٹ بول رہے ہیں. کون جھوٹ بول رہا ہے یہاں پہ, اور کون جھوٹا ہے یہاں پہ؟ مجھے جھوٹا کہہ رہے تھے, استغفر اللہ العظیم. دیکھیں آپ کے سامنے میں نے صفحے کھولے, پہلا صفحہ کھولا, پھر یہاں تک آیا, صفحہ سے 6-7 ریختہ کھولیں اور یہ کتاب پڑھیں اور محظوظ ہوں جی. اچھا انہوں نے کہا جی جو بٹالوی صاحب انہوں نے تائید کی تھی. یہ جی کتاب دیکھ لیں, روحانی خزائن, صفحہ جلد نمبر 12. اب محظوظ ہوں, ذرا مزے لیں اس بات کے. دیکھیں جو مرزا غلام محمد قادیانی تھا, جب تک وہ کیا کرتا تھا, مطلب مسلمان تھا, نبوت کا دعویٰ نہیں کیا تھا, تب تک جو ہے وہ بٹالوی صاحب نے اس کی تائید کی ہے. لیکن مرزا غلام احمد قادیانی کی بات سنیں سب سے پہلے, وہ کیا کہتا ہے, 35ویں پیش گوئی شیخ محمد حسین بٹالوی صاحب رسالہ اشاع سننا, جو بانی مبانی تکفیر ہے, بانی مبانی سب سے پہلے تکفیر جس بندے نے کی وہ شیخ محمد حسین بٹالوی رحمہ اللہ نے کی. اور یہ لوگ, اور جیسے مرزا اس کو کافر کہتا ہے, یہ لوگ محمد حسین بٹالوی رحمہ اللہ کو کافر کہتے ہیں. دونوں میں دیکھیں مماثلت کیسی ہے, ماشاءاللہ کتنی خوبصورت ہے. اچھا کہا مبانی, اور جس کی گردن پر نذیر حسین دہلوی کے بعد تمام مکفروں کا گناہ اور بوجھ ہے, اور جس کے آثار بظاہر نہایت ردی اور ریاض ہیں. 12-130. اب آگے دیکھیں جی, آگے دیکھیں, استفتاء چل رہا ہے, صفحہ نمبر اس کا 130 ہے, ٹھیک ہے جی. یہ دیکھیں جی, کہتا ہے دوسرا وہ فتنہ جو براہین احمدیہ کے صفحہ 510 میں مذکور ہے وہ یہ ہے, وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا أَوْ قِدْ لِي يَا هَمَانُ لَا تَعْلِي. اچھا خیر, اگلی آیت, میں اگلی بات کی طرف آتا ہوں. یعنی وہ زمانہ جب مکفر تجھ سے مکر کرے گا جو تیرے ایمان سے ہی انکاری ہے, اور کہے گا اے حمان میرے لیے آگ بھڑکا, یعنی تکفیر کی آگ بھڑکا. حامان سے مراد نذیر حسین دہلوی, حامان سے مراد نذیر حسین دہلوی. اور یہ دیکھیں کہتا ہے یہاں فرعون ہے, فرعون سے کون مراد ہے, کہتا ہے فرعون سے محمد حسین بٹالوی, 3 منٹ, محمد حسین بٹالوی, محمد حسین بٹالوی. 5 منٹ پورے کرنے دو, 5 منٹ, 5 منٹ, چپ کرو. ٹھیک ہے, میرا دوبارہ ٹائم لگانا ہے. اب جج صاحب آپ نے دوبارہ ٹائم لگانا ہے, یہ دیکھیں بیچ میں بولیں. عثمان بھائی 5 منٹ ابھی دوبارہ لگیں گے. فرعون سے مراد محمد حسین بٹالوی خدا تعالیٰ کی طرف سے ایک کشف ظاہر کر رہا ہے. اور دیکھو ابھی تو میں گیا ہی نہیں اگلے موضوع کی طرف, اگلے موضوع کی طرف بعد میں جاؤں گا انشاءاللہ. یہ میں نے دکھا دیا کہ بٹالوی صاحب نے اس کی تائید تب کی تھی جب اس کو فریدی بابا فرید الدین گن شکر صاحب اشارات میں کیا مان رہے ہیں, اشارات میں یہ مان رہے ہیں کہ یہ تو کیا ہے, یہ تو مہدی ہے, یہ مہدی ہے. دیکھیں جی یہ عبارت دیکھ لیں, پھر کبھی آپ کو دھوکہ نہ لگے. یہ دیکھیں جی, اچھا اب اسی وقت کی بات ہے, اس وقت تک مرزا صاحب کے عقائد وہی تھے جو صحیح العقیدہ سنی مسلمان کے ہونے چاہیے, اور یہ تائید بھی محمد حسین بٹالوی رحمہ اللہ نے تب کی تھی جب وہ صحیح العقیدہ سنی مسلمان تھا, اس کے علاوہ تائید نہیں کی. دیکھیں آپ کے سامنے پھر میں نے سیف چشتیائی کا حوالہ دکھا دیا, پھر دوبارہ دکھا دیا, انشاءاللہ پھر بھی دکھاؤں گا. اچھا جی آگے بات چلیں, آگے جو ہے وہ دیکھیں, اب آگے دیکھیں, 1 منٹ صرف. یہ جی تحریک احمدیت
تحریک احمدیت مولوی محمد علی لاہوری کی، ٹھیک ہے، کہتا ہے حیرت انگیز ہے کہ حضرت مرزا صاحب ابتدائی زندگی سے آخری زندگی تک علی الاعلان حنفی المذہب رہے، علی الاعلان حنفی المذہب رہے۔ اور کون نکلا قادیانی؟ حنفی کون نکلا؟ کون نکلا؟ قادیانی نکلا، یا آپ ہو؟ ہم تو ہیں ہی نہیں الحمدللہ بفضلہ تعالی۔ آپ دیکھیں اور حوالے دیکھیں جی، اور حوالے دیکھیں، یہ جی ریویو چل رہا ہے بر چکڑالوی، اور دیکھو آپ کے جھوٹ کا کتنا بڑا فریب ہے۔ اس نے سب سے بڑا رد جس کا کیا، دو لوگوں کا کیا۔ سب سے پہلا رد بٹالوی رحم اللہ کا کیا، اس نے لکھا ریویو بر بٹالوی و چکڑالوی، اس پہ آپ دیکھیں۔ اور یہ جو میں نے روحانی خزائن سے آپ کو 212 نمبر صفحہ سے دکھایا تھا، میں وہ دکھا دیا۔ آپ نے کہا کہ فرض ہے، آپ نے کہا جی جھوٹ بولا۔ دیکھیں جی، ہماری جماعت کا فرض یہ ہونا چاہیے، عبارت سن لیں ساری، اگر کوئی حدیث معارض مخالف قرآن سنت ہو تو خواہ کیسی ادنا درجے کی حدیث ہو اس پر عمل کریں، انسان کی بنائی ہوئی فقہ اس پر ترجیح دیں۔ اور اگر پچھلی بات چل رہی ہے ہماری فرض کیا فرض ہونے چاہیے ہمارے، اسی کی بات چل رہی ہے۔ اگر کوئی حدیث مسئلہ نہ ملے سنت میں، نہ قرآن میں مل سکے، تو اس صورت میں فقہ حنفی پر عمل کریں۔ اور کیا قرآن ماننا ان کے نزدیک فرض نہیں؟ سنت ماننا فرض نہیں؟ اگر نہیں فرض تو یہ بھی فرض نہیں۔ اگر ان کے نزدیک قرآن ماننا فرض ہے، سنت ماننا فرض ہے، تو فقہ حنفی بھی اس کے ساتھ ہے، یہ بھی ماننا فرض ہے۔ ہاں جی، یہ دیکھیں، یہ میں نے ایک اور حوالہ آپ کے سامنے پیش کر دیا، اب اور لیں۔ اچھا، اب مزے کی بات دیکھیں، اب مزے کی بات یہ ہے کہ یہ جو مرزا غلام احمد قادیانی ہے، یہ ان کا مناظر بھی تھا۔ آج عثمان صاحب آئے ہیں، کبھی ایسا بھی تھا کہ مرزا غلام احمد قادیانی محمد حسین بٹالوی رحم اللہ سے بحث کرنے آیا تھا، وہ بھی دکھاؤں گا انشاءاللہ بفضلہ تعالی۔ یہ دیکھیں جی، فقہ احمدیہ ہے، ٹھیک ہے، نکاح طلاق خلا کی بات چل رہی ہے۔ وہ کہتا ہے اچھا مسئلہ یہ ہے کہ فقہ احمدیہ میں عام مدون فقہ حنفی ہے، بعض عبور میں اختلاف کیا، یہ اختلاف اصولوں سے باہر نہیں۔ پس جس طرح حضرت امام ابو حنیفہ سے آپ کے بعض شاگردوں کا، مثلا امام یوسف، حضرت امام محمد، اختلاف فقہ حنفی کے دائرے سے ان کو باہر نہیں لے جاتا، اس طرح مرزا غلام احمد قادیانی بھی باہر نہیں جاتا اگر کہیں اختلاف ہو جائے۔ اگر آپ ایک دو مسئلہ ایسا پیش کر بھی دیں جو اہل حدیثوں سے ملتا ہو تو وہ باہر نہیں ہوگا، وہ کہتا نہیں میں پھر بھی رہوں گا، یا تو پھر امام محمد امام یوسف کو بھی نکال دو باہر، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھ لیجیے آپ کے سامنے۔ اچھا، کہتا ہے فقہ احمدیہ کا بعض امور میں اختلاف حنفی کے مخالف قرار نہیں دیا جا سکتا، حنفیہ کے مخالف قرار نہیں دیا جا سکتا۔ یہ جی میں نے آپ کے سامنے ایک اور حوالہ پیش کر دیا، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیں، میں نے کہا جو مرزا غلام احمد قادیانی ہے یہ حنفیوں کا مناظر ہے۔ آئے دیکھیں، بسم اللہ کریں، یہ جی کتاب ہے تاریخ، کتاب ہے جی حیات طیبہ، میں نے اسکرین شاٹ لیے ہوئے اپنے، صرف کھولنے میں دیر ہو جاتی ہے۔ کتاب ہے حیات طیبہ، ٹھیک ہے، اس کی جو ہے وہ عبارت دیکھیں، فقیوں کہتا ہے جی 1868 اور 19 میں واقع پنجاب میں اہل حدیث فرقہ کی شدید مخالفت تھی، جس مسجد کے تام بھائی ٹائم ہو گیا عثمان بھائی، ابھی 3 منٹ جو، پھر نہ کہنا 2 ہوگی 5۔ دیکھیں جی قبلہ طالب بھائی، آپ دیکھیں بھائی ٹائم نہ شروع کریں میرا، جب میری گفتگو چل رہی تھی تو ابھی 3 منٹ ہوئے، یہ بیچ میں بولے، اور مجھے ہماری جب بات میں نے شروع میں رکھی تھی کہ 5 منٹ لگیں گے، اور انہوں نے جب میری بات کاٹی اپنے لیے انہوں نے ڈبل ٹائم بڑھا لیا، تب میرا 2 منٹ بھی انہوں نے میرے لگنے نہیں دیے۔ آپ سب نے دیکھا تھا میرے 2 منٹ 5 منٹ کی بحث کے بعد، 5 منٹ کی بحث کے بعد، بات سنیں بھائی، 5 منٹ کی بحث کے بعد، 5 منٹ کی بحث کے بعد انہوں نے مجھے 2 منٹ دیے میری بات میں بول کر، لیکن انہوں نے میرا ٹائم 2 منٹ سے 5 منٹ نہیں کیا۔ اب میرے پورے 8 منٹ میرے لگائیں گے، 8 منٹ میرے لگائیں بھائی، 3 منٹ لگنے، آپ 8 منٹ میرے لگائیں، لگنے لگا، ناچ نہ جانے آنگن ٹیڑھا، بھاگے نا۔
और آپ کی برات ہے के बाद ही आप हताम भाई म्यूट बाद ही करें, घबरा गए हताम भाई, आप तो हताम भाई म्यूट करें, तालिब भाई आप म्यूट करें, तालिब साहब तालिब साहब आप म्यूट करें, टेंशन न लें। देखिए तालिब साहब फिर बोल पड़े, इनको सुकून नहीं आया। हताम भाई म्यूट ओ करें, यार हताम भाई म्यूट करें, किसी का टाइम नहीं हताम भाई बोलने हैं कि चुप करके तालिब भाई बैठने के लिए आए ये हैं। इंतजामी उमूर है। तालिब भाई म्यूट करें, और यार क्यों म्यूट करें, हम बात कर रहे हैं यार, ये कौन सी बात है, हम यहाँ सिर्फ स्पेक्टेटर के लिए बैठा ये क्या बात हुई भाई? तो मैं ये जानना चाहता हूँ क्या हर टर्म के बाद जो है ये इस तरह का बहसो मुबाहिसा होगा? टाइम लगाओ इनका और बात शुरू करें अपनी। डबल टाइम आपने लगाया है। हताम साहब अपने हबीब साहब टाइम लगाए इनकी और बात शुरू करें बगैर किसी फजूल बातों के। बात की थी आपने खुद टाइम लगाया हताम साहब, वो हबीब भाई टाइम लगाया यार, फजूल बात ही नहीं करो, टाइम लगाओ बस सीधा बात। फजूल बात तो आप जी कर रहे मैं हैं। टाइम लगाए, जी टाइम लग गया, टाइम ना लगाएं, पहले मेरा टाइम लगाएं, 8 मिनट लगाएं, 3 मिनट वो भी लगाएं जो मेरी टर्न में बोला। टाइम पूरा लगाएं, टाइम पूरा लगाएं। आप फिर ना इंसाफी कर रहे हैं, आप जबरदस्ती से 3 मिनट लगा हुआ है, ये 3 मिनट लगा हुआ है, बात करें या बहसबाजी करें जो मर्जी आए करें, इनका टाइम पूरा हो जाएगा, हताम भाई का टाइम लगा देना। ये देखे जी बदमाशी, पहले 3 मिनट पूरे लगाएं, कोई मसला नहीं, 3 मिनट पूरे लगाएं भाई, 3 मिनट पूरे लगाएं भाई, पहले दोबारा से लगाएं इसको, 3 मिनट लगाएं दोबारा पूरे। अच्छा जी, इनके एक एक हवाला का अल्हम्दुलिल्लाह हम जवाब देके भेजेंगे इनको। इन्होंने ये हवाला पढ़ा कि हमारी जमात का फर्ज होना चाहिए क्या कि जहाँ पे अदना सी हदीस हो उस पर अमल करें। हनफी ऐसा नहीं करते, इंसान की बनाई हुई फिका पर उसको तरजीह दें, हनफी ऐसा नहीं करते। अगर हदीस में कोई मसला ना मिले और ना सुन्नत में ना कुरान में, तो उस सूरत में फिका हनफी पर अमल करें, यही कहा ना। इससे क्या हनफी हो जाता है? नहीं, हम तो बिना दलील एतमाद करते हैं आइमा की अकवाल के ऊपर। अगर ये हनफी होना है तो इसने नज़ीर हुसैन देलवी को, इस वाबी ने खुद ही हनफी साबित कर दिया। हताम इस नज़ीर हुसैन देलवी को क्या ये वाबी था, मरज़ई था। ये क्या करता था? कहता था अहले हदीस के ये सरदार थे और हनफी भी कहलाते थे। इसी असूल के तहत मौलवी नज़ीर हुसैन देलवी वाबी मिर्जा कादियानी साबित हो गया। कहते हैं हनफी मजहब की कुतुब मतवन शुरू पर फतवा देते, उन्हीं की ये रवश थी कि हदीस पर अमल करते, उसके यानी कि जैसी भी हदीस होती उस पर अमल करते, उसके मुताबिक फतवा देते। जिस मसला में हदीस सरी ना मिलती, इज्तिहाद की जरूरत पड़ती, तो इमाम आजम अबू हनीफा रदी अल्लाह तआला अन्हु के असूल व फुरू मजहब पर इस अमल भी और इस्तदलाल भी करते। क्या इस असूल से मिर्जा कादियानी वाबी हुआ? अगर वो हनफी हुआ तो तारीख अहले हदीस में लिखा हुआ है कि नज़ीर हुसैन देलवी भी हनफी हो गया। और अपने फतवे से तुमने नज़ीर हुसैन देलवी को भी मान लिया कि वो हनफी था। ये देखें, उसी मोहम्मद हुसैन बटालवी कहते हैं मौलाना हुसैन बटालवी मरहूम अपने आप को हनफी अहले हदीस कहलाते थे, जैसे मिर्जा कादियानी कहते हैं कि अहले हदीस के साथ हनफियत के इजाफा का सिर्फ ये मतलब है कि जो मसला कुरान और हदीस से मिले उसमें अपनी राय से किसी इमाम का कौल लेना बेहतर है। आगे उसी के बारे में कहते हैं कि मौलवी मोहम्मद हुसैन मरहूम ने गलती की, लेकिन हताम ने उसी कोई हनफियत मिर्जा कादियानी के हनफी होने की दलील बनाया, जबकि उसी दलील से मोहम्मद हुसैन बटालवी भी हनफी हुआ और नज़ीर हुसैन देलवी भी हनफी हुआ। मुकाबिसुल मुजालिस का मैंने हवाला दिया, इसने कोई जवाब नहीं दिया। पीर चाचड़ा गुलाम फरीद साहब ने, उनके बारे में खुद मिर्जा कादियानी ने कहा कि भाई उन्होंने मेरे ऊपर कुफर का फतवा दिया है, इसने जवाब दिया, इस बंदे ने कोई जवाब नहीं दिया। पीर मेर अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह की मैंने बात बताई कि भाई उन्होंने कहा जहाँ तक मालूम हो सका, यानी कि हतमी बात नहीं, मैंने हतमी बात मिर्जा कादियानी के घर से दिखाई, इनके घर से दिखाई। मिर्जा कादियानी ने कहा कि वो मेरा हम मशरब है, मोहम्मद हुसैन बटालवी ने कहा कि वो मेरा हम मशरब है। अच्छा, इसने खुद मान लिया कि मिर्जा कादियानी की तायद मोहम्मद हुसैन बटालवी ने की, क्योंकि वो सही उल अकीदा था। साबित हुआ कि फिका हनफी वाले भी सही उल अकीदा है, लेकिन नहीं, साबित हुआ कि वो वाबी था, सही उल अकीदा वाबी था तुम्हारे नजदीक, हमारे नजदीक तो वो मुशरिक काफिर था। उस्मान टाइम पूरा हो गया। हाय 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 अच्छा, ये हताम भाई टाइम शुरू।
म्यूट खोले अताम साहब, म्यूट खोले पहले। अच्छा जी, पहली बात ये कि मैंने इशारात फरीदी आपके सामने खोली और मैंने दिखाया कि वो उसको मेहदी मानते हैं और उनको मेहदी मानकर जो है वो कहते हैं ये ठीक है और ये बंदा साले है, नेक है, ठीक है। अच्छा, क्या अपने इस, अच्छा जी, ये जो किताब देखें जी, किताब उसी इशारात फरीदी चल रही है, वो बात चल रही है। अपने इस बंदा आजिज़ पर जो मौलवियों की नज़र में काफिर है, मुलहद है, अपने ख़ास कशफ के ज़रिए, नहीं ये दूसरी किताब, सॉरी माजरत के साथ ये और किताब थी। अच्छा, यहाँ पे देखें ये चल रही है इशारा जो है वो पीर जो मेहर अली शाह साहब हैं उनकी ये देखें जी। अच्छा, मैं पहले वो जवाब बात कर लूं। मैं कह रहा था ये मुकल्लिद था जो मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी था, मुकल्लिद था इमाम हनीफा रहमुल्लाह का। और ये इससे पहले जब इसने नबूवत का दावा नहीं किया था, उससे पहले गैर जो मुकल्लिदीन थे, मुकल्लिदीन इसको लेकर आते थे। अच्छा, अहले हदीस की शदीद जो है मुखालफत थी। जिस मस्जिद के मुल्ला को पता लग जाता किसी अहले हदीस बकौल उनके किसी वहाबी ने नमाज पढ़ी है तो बाज़ औक़ात इसका फ़र्श तक उखाड़ दिया करते थे या धुलवा देते थे। उन अय्याम में मोहम्मद हुसैन बटालवी, मौलवी सैयद नज़ीर हुसैन देलवी नए तहसील इल्म हासिल करके बटाला वापस आए। आम मुसलमानों में इनके खिलाफ शदीद जज्बा, हज़रत अक़दस जो किसी काम के सिस्टम बटाला तशरीफ़ ले गए तो एक शख्स ने इस राज के साथ आपको तबादला ख्याल के लिए मौलवी हुसैन साहब के मकान पर ले गया। वहाँ इनके वालिद साहब भी मौजूद थे। सामीन का एक हुजूम मुबाहिसा सुनने के लिए बेताब था। आप साहिब मौलवी साहब मसूफ के सामने बैठ गए, मौलवी साहब से पूछा आपका दावा क्या है, या मौलवी साहब ने कहा मेरा दावा है कुरान मजीद साहब से मुकद्दम है, इसके बाद अक़वाल रसूल चेहरे और मेरे नज़दीक किताबुल्लाह हदीस जो है वो काबिल एतबार है। तो यहाँ बात करने का मकसद ये है, ये क्या है, सबसे पहले ये बरेलवियों के मुनाजिर थे। बरेलवी जो है इनको मुनाजरे के लिए लेके जाते थे हनफी। और दूसरी देखें इसी तरह जो है वो मैंने आपके सामने जो है वो हवाला पेश किया था, तो वो हवाला आप दूसरी जगह पर देख लें। ये किताब है मुजद्दद आज़म, एक इबारत नहीं कई इबारतें हैं। वहाँ पे देखें हमारी जमात का फ़र्ज़ होना चाहिए कि वो क्या करें, फ़िक़्ह हनफ़ी पर अमल करें। ये मैंने कहते झूठ बोला, मैंने आपके सामने रख दी सारी बात। टाइम हो गया, ताम भाई टाइम हो गया। कि फ़िक़्ह हनफ़ी पे अमल करें तो नज़ीर हुसैन देलवी भी फ़िक़्ह हनफ़ी पे अमल करता था और मिर्ज़ीन हुसैन देलवी भी फ़िक़्ह हनफ़ी पे अमल करता था, तो वो हनफ़ी कैसे नहीं हुआ? जवाब नहीं आया, ये जवाब नहीं देंगे। जवाब क्यों नहीं देंगे भाई? लिखा हुआ है मोहम्मद नज़ीर हुसैन देलवी अपने फतावा के अंदर देता ही फतावा फ़िक़्ह हनफ़ी के थे, वो हनफ़ी क्यों नहीं हुआ? अमल और इस्तदलाल भी फ़िक़्ह हनफ़ी पे करता है, वो हनफ़ी क्यों नहीं हुआ? साबित हुआ कि इस तरह करने से हनफ़ी नहीं हो जाता। मिर्ज़ा कादियानी वहाबी ज़रूर साबित हो जाता है। इसने जवाब क्यों नहीं दिया कि नज़ीर हुसैन देलवी हनफ़ी हो गया? क्यों नहीं जवाब दिया? क्योंकि जवाब है कोई नहीं। मिर्ज़ा कादियानी का वही तर्ज़ अमल, नज़ीर हुसैन देलवी वहाबी का भी वही तर्ज़ अमल, दोनों का एक ही अमल था। इसने कहा जी मोहम्मद अली लोहरी का फतवा मैंने पढ़ा कि मिर्ज़ा कादियानी हनफ़ी रहा। भाई जो उनके हाँ भी मुर्तद, तुम हमारे हाँ भी मुर्तद, और उसका हवाला देते हो। ये देखें अनवारुल अलूम, बस एक मिनट माजरत। अच्छा जी, अनवारुल अलूम उसकी जिल्द है 16। कहते हैं मौलवी साहब मोहम्मद अली लोहरी, आप गौर फरमाए तो हज़रत मसीह मऊद ने उसको छोड़ा, मसीह मऊद को उसने छोड़ा और उसके ऊपर कहता है वो आपको नबी कहने वाले को काफिर और मुर्तद करार देता है। और एक मुर्तद जो उसके हाँ भी मुर्तद है, हमारे हाँ भी मुर्तद है, उसका हवाला पढ़ते हो, तुम्हें शर्म नहीं आती? और तुम्हें वाबी शर्म नहीं आती? फिर इस वाबी ने वो मकाबिसुल मुजालिस के मुतालिक अभी फिर इसने कहा जी वो हनफी बरेलवी आए थे मुनाजरा। और कहाँ पे लिखा हुआ है बरेलवी आए थे? झूठ बोलता है कज़ाब, झूठ बोलता है। दिखाओ उधर बरेलवी का हवाला कि वहाँ पे बरेलवी था कोई, झूठ बोलता है। अच्छा जी, आ जाए भाई फ़िक़्ह हनफी के मुतल्लक मिर्ज़ा कादियानी क्या करता था? मिर्ज़ा कादियानी वाबियों वाले तरीक़ पे अमल करता था। ये सुने सारे वाले मेरे पास, ये सुनते जाएं और शर्माते जाओ। मर्ज़े वाबियों और मर्ज़ियों आ जाओ, तुम्हारे घर वाले मिल गए हैं। ये फ़िक़्ह अहमदिया है। मिर्ज़ा कादियानी तहज्जुद की नमाज 8 रकत, ये तहज्जुद तरावी जो है वो 8 रकत पढ़ता था। मिर्ज़ा कादियानी समाई मोता का कायल नहीं था।
मिर्ज़ा कादियानी कब्रों के बनाने का कायल नहीं था, वाबी था मिर्ज़ा कादियानी। इसी तरह अल हकम, मैं वो भी ये तोहफा हनफिया किताब, इसी तरह मिर्ज़ा कादियानी फतावा अहले हदीस के बारे में ये देखें, आमीन बिल जहर का भी वो कायल नहीं था, सीने पे हाथ बांधने का वो कायल था। मिर्ज़ा कादी दुआ बैन सजदातैन का कायल था। मिर्ज़ा कादियानी रफुल दैन का कायल था। ओए वाबी निकला ये। मिर्ज़ा कादियानी ने खुद कहा कि मैं ना हनफी हूँ बल्कि हनफी तकलीद पर कायम नहीं। कहता है मेरी निस्बत वो खूब जानते हैं, ये हनफी तकलीद पर कायम नहीं, ना इसे पसंद करता है। वाबियों में और कादियानियों में मुश्तरक बात यह है कि वो भी वाबी भी फ़िक़्ह हनफी पे अमल करते हैं, मिर्ज़ा कादियानी भी फ़िक़्ह हनफी पे अमल करता था, लेकिन इन दोनों में मुश्तरक ये बात है कि ये दोनों को मुक़ल्लिदों को ये मुशरिक करार देते हैं। वाबी भी तकलीद करने वाले को मुशरिक करार देता है और मिर्ज़ा कादियानी भी देता था। आए मैं आपको मिर्ज़ा कादियानी का हवाला दे देता हूँ। मिर्ज़ा कादियानी ने फ़िक़्ह हनफी पे अमल करने, पूरा हो गया। और जवाब भी दो ना मर्ज़ी हो हमारी बातों का वाबी हो। उस्मान टाइम पूरा क्या हो गया? ये झूठ से काम ले रहा है, झूठ से काम ले रहा है। देखिए मैंने इसके सामने जो है वो हवाला पेश किया, सही किताब का हवाला, इसने जो है उसका इनकार कर दिया। वो कहता है जी हवाला नहीं। दोबारा वो कह रहा है जी मैं कह रहा हूँ मैंने आपके सामने खोली है किताब, कहता नहीं ये किताब दूसरी है। अच्छा अब मजे की बात देखें, ये कहता है जी किसी की मानने, मैंने एतराफ़ की बात की, मैं क्या मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी ये एतराफ़ करता है कि मैं क्या हूँ, हनफी हूँ, मैं क्या हूँ, हनफी हूँ। ये इधर लाए जी हकीम नूरुद्दीन जो है उसका जो है वो बात चल रही है। हकीम नूरुद्दीन ये 500 जो है वो 33 नंबर सफ़ा है, 533, जहाँ इन्होंने रफ़ल दैन की बात दिखाई वहाँ पे देखें बात क्या चल रही है। धोखाबाजी और फरेब देखें जी, ये देखें फरेब जी, ये इनके सामने जो है वो कहता है, वो एक तो मैंने पहले बताया कि वो सूरन अपने आप को हनफी ज़ाहिर करता था और किसी ज़माने में भी अपने लिए अहले हदीस का नाम पसंद नहीं फरमाया। हाँ हालांकि अगर अकायद व तामुल के लिहाज से देखें तो आपका तरीक यहाँ निकालें, आपका तरीक जो है, आपका हनफियों को बनिस्बत अहले हदीस से ज़्यादा मिलता था। वो दूसरा बात कर रहा है, लेकिन खुद उन्होंने अपने लिए कभी भी अहले हदीस का नाम जो है वो पसंद नहीं फरमाया। अब देख लें अगली बात ये है, यहाँ पे मौलवी शेर अली ने मुझसे बयान किया, एक दफ़ा मौलवी साहब जो हैं उन्होंने कहा मैं बार बार जो है वो क्या हूँ, मैं हनफी हूँ और तकलीद को अच्छा समझता हूँ, ठीक है, और अपने बार बार हनफी होने का उन्होंने इजहार किया। तो मिर्ज़ा साहब क्या कहने लगे, इमाम अबू हनीफा की खसूसियत के साथ इल्म मार्फत में बढ़ा हुआ समझते थे और उनके क़ुव्वत इस्तिदलाल की बहुत तारीफ़ करते थे, बहुत तारीफ़ फरमाते थे। अब यहाँ पे इन्होंने ना एक और जो है वो हवाला रफ़ुल दैन के हवाले से पेश किया कि मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी, चलें वो बाद में देखते हैं, पहले में देखें। अब मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी सिर्फ हनफी नहीं था, दूसरों को भी हनफी बनाता था। मौलवी नूरुद्दीन हनफी, वो कहता है मौलवी नूरुद्दीन अहले हदीस है, देखो नूरुद्दीन हनफी, रिवायत नंबर देख लो 359 सीरतुल महदिया 333 नंबर सफ़ा है। वो कह रहा है कि उसने नीचे लिख कर भेजा कि अपने आप को क्या करो, जो हनफीउल मज़हब हूँ, कहा ये लिखो आप ऐलान फरमावें, आप ऐलान फरमावें मैं हनफीउल मज़हब हूँ। अब खुद भी हनफी था, दूसरों को भी हनफी कहता है। मेरा पीर तरीक़त कहता है अपने आप को हनफी कहो, इसलिए मैं अपने राय पर अपने आप को कुर्बान करता हूँ और अपने आप को हनफी कहता हूँ। ओए और नूरुद्दीन भी हनफी हो गया, अब नूरुद्दीन भी हो गया, पहले आप कहते थे नूरुद्दीन अहले हदीस है, लो जी हनफी हो गया वो भी, उन्होंने खुद कह दिया। अब देखें ये बात मैंने आपके सामने रख दी। अब इन्होंने यहाँ पे बात की सूरत फातिहा की, ये देखिए रिवायत नंबर 361 है, उसमें आ रहा है इमाम के पीछे सूरत फातिहा पढ़नी जरूरी है, मगर बावजूद मैं ये नहीं कहता जो शख्स सूरत फातिहा नहीं पढ़ता उसकी नमाज नहीं होती। और आप कहते हो कि हदीस कहते नहीं होती। ताम भाई टाइम पूरा हो गया, ताम भाई टाइम पूरा हो गया, ताम भाई टाइम पूरा हो गया। उस्मान भाई इन सब ने मान लिया था। अब नहीं 3-3 मिनट ये चलने दिया, 2 मिनट कोई टाइम नहीं है, नहीं 2-2 मिनट कोई टाइम नहीं है। मैं और यार एक इसने अभी झूठ बोला, सबने सुना, इसने झूठ बोला, जो बात तय हुई है वही करेगी। 2 मिनट बाद यार खेत है, ये कोई मुनाजरा है, ये कोई मुनाजरा है, ये कोई मुनाजरा है। आताम भाई बंद करें, आताम भाई जो मर्जी करे, लगा लगा दिया बस, लगा दिया। हाँ जी बस आप बोलता रहे, 2 मिनट है। अच्छा भाई देखें, ये कह रहा था जी कि उसने हनफी जाहिर किया, मैं बरेलवी हूँ,
میں بریلوی ہوں. میں کیا ظاہر کر رہا ہوں؟ میں ظاہر نہیں کرتا بلکہ میں بریلوی ہوں. میں ظاہر نہیں کرتا. اگر میں کہوں میں اپنے آپ کو ظاہر کر رہا ہوں تو میں بریلوی نہیں. میں بریلوی ہوں, میں ظاہر نہیں کرتا. مرزا قادیانی نے بھی وہاں پہ لکھا ہے ظاہر کرتا تھا. ظاہر کس وجہ سے کرتا تھا اس کی دلیل میں آپ کو دے دیتا ہوں. بھائی یہ دیکھیں مرزا قادیانی کے, میں نے خود اس کا حوالہ دیا کہ مرزا قادیانی, پہلے وہ حوالہ سن لیں. مرزا قادیانی کے بارے میں اس نے کہا کہ وہ حنفی بناتا تھا, تو اس کا مطلب ہوا نذیر حسین دہلوی جو خود کو حنفی کہتا تھا, اسی طرح مولوی محمد حسین بٹالوی جو خود کو حنفی کہتا تھا, اس کا مطلب ہوا کہ وہ لوگوں کو حنفی بناتا تھا, یعنی کہ وہ مشرک بناتا تھا. مرزا قادیانی کہتا ہے رہے حنفی ان میں بدقسمتی تھے, اقوال مردودہ اور بدعات نے دخل پا لیا. یہاں پہ بھی امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ کی یہ تعریف کرتا ہے اور وہابی بھی تعریف کرتے ہیں, تو تعریف کرنے سے کیا یہ حنفی ہو گیا؟ آگے خود کہتا ہے انہوں نے بدعتوں کو داخل کر لیا اور تقلید میں یہاں تک غلو کیا کہ ان لوگوں کے اقوال کو, جن کو عصمت کا قرآن کا دعویٰ نہیں کرتا, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال پہ فضیلت دے دی. یہی کچھ وہابی کہتا ہے, یہی مرزا قادیانی کہہ رہا ہے. یہ ہے تم لوگوں میں بات مشترک. اور ظاہر تو نذیر حسین دہلوی بھی خود کو حنفی کرتا تھا, اور ظاہر تو محمد حسین بٹالوی بھی خود کو کرتا تھا. لیکن آئے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ مرزا قادیانی اپنے آپ کو حنفی ظاہر کیوں کرتا تھا. میں نے اس دن بھی ان کے حوالہ ان کے منہ پہ مارا تھا کہ مرزا قادیانی نے لڑکی سے شادی کرنے کے لیے حنفیت کی قید جو لگائی تھی, لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے حنفیت کی قید لگائی تھی. یہ سنیں, اس دن بھی میں نے حوالہ دیا تھا. مرزا قادیانی کہتا ہے کہ اس عاجز نے عام مخدوم کے نکاح ثانی کی تجویز کے لیے ٹائم پورا ہو گیا. او یار ٹائم پورا کر رہے ہیں, یہ مناظرہ نہیں ہے یار. سنیں ہمارا ایک حوالہ نہیں, یہ لوگ خود اس نے حوالہ پڑھا اس حوالے میں امام اعظم ابو حنیفہ, خود اس نے حوالہ پڑھا اس میں امام اعظم ابو حنیفہ. وہ امام اعظم کہہ رہا ہے, آپ بھی امام ابو حنیفہ رحم اللہ کو امام اعظم مانتے ہو, امام ابو حنیفہ رحم اللہ کو, اور وہ بھی امام اعظم مانتا ہے. دیکھیں جی روحانی خزائن ہے مرزا غلام احمد قادیانی مسیح موعود, اور خود حوالہ پڑھا الحمدللہ, خود اس نے حوالہ پیش کر دیا. وہ کہتا ہے کہ تعجب ہے بخاری جو زمانی اور مکانی طور پر امام اعظم صاحب سے کچھ نسبت نہیں رکھتے. اور دیکھیں اور امام اعظم, اور میں نے تو ہائی لائٹ کیا, انہوں نے بڑا کر کے لکھا ہوا ہے, اور آپ کے بھی امام اعظم, وہ ہمارے امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اور آپ کے امام اعظم جو ہیں وہ کون ہیں؟ حنفی امام اعظم اور امام حنیفہ رحم اللہ. وہ کہتا ہے اصل میں بات یہ ہے کہ امام صاحب کی شان معلوم نہیں ہے. امام صاحب کیا تھے؟ وہ ایک بحر اعظم تھا, وہ بحر اعظم تھا, امام بزرگ, کتنے کمالات. پھر ایک بات کر رہا ہے, آخری بات وہ یہ کہتا ہے امام اعظم کی آنے والی مسیح کے ساتھ استخراج مسائل قرآن میں ایک روحانی مناسبت ہے. کہتا ہے میں روحانی اولاد ہوں اس کی, امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ کی. یہ دیکھیں آپ کے سامنے یہ ساری اس نے بات کی. اچھا یہاں پر یہ بات ہوئی کہ اگر کسی مسئلے کی مطابقت یا موافقت سے غیر مقلد بنتے ہو تو آپ بھی غیر مقلد ہو. میں نے آپ کے سامنے پہلے بھی آپ کے منہ پہ حوالہ مارا تھا, لیکن آپ نے اس کا کوئی جواب نہیں دیا تھا, آج بھی انشاءاللہ نہیں دو گے. میں نے کہا تھا کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ جو ہے آپ کے نزدیک اللہ کے ہاتھ نہیں ہے. وہ کہتے ہیں وَلَا يُقَالُ أَنَّ يَدَهُ قُدْرَتُهُ أَوْ نِعْمَتُهُ, کہ یہ نہیں کہا جائے گا کہ اس کے ہاتھوں سے مراد اس کی قدرت ہے, اس کی نعمت ہے. لِأَنَّ فِيهِ إبْطَالَ الصِّفَةِ, کیونکہ اس میں باطل ہوتا ہے صفت کو باطل کرنا. وَهُوَ قَوْلُ أَهْلِ الْقَدْرِ وَالْإِعْتِزَالِ, یہ تو قدریہ اور معتزلہ کا ہے. وَلَكِنَّ يَدَهُ صِفَتَهُ بِلَا كَيْفٍ. اور بات سنو, آپ امام ابو حنیفہ رحم اللہ کا جو ہے وہ عقیدہ نہیں لیتے, اور بھئی آپ اس کا عقیدہ نہیں لیتے, غیر مقلد ہوئے نا, وہ غیر مقلد ہوا نا کہ نہیں, مرزائی بھی ہوا, غیر مقلد بھی ہوا. عطام بھائی ٹائم پورا ہو گیا. لے جی وہابی مان گیا ہے, وہابی مان گیا ہے کہ مرزا قادیانی نے اختلاف کر کے وہابیوں کے طریق پہ عمل کیا. مرزا قادیانی پڑھتا تھا محمد حسین بٹالوی کے ساتھ, اور محمد حسین بٹالوی وہابی اسی کی تعریف کرتا تھا اور مسلمانوں پہ شرک کے فتوے لگاتا تھا. یہ وہابی بھی لگاتے تھے, مرزا قادیانی نے بھی حنفیت کے اوپر کیا لگائے؟ فتوے لگائے. کہتا ہے جی امام اعظم کا, اور وہابی تمہاری کتابوں میں امام اعظم لکھا ہوا ہے, وہ دکھاتا ہوں, امام اعظم کا لفظ بھی دکھاتا ہوں. اگر امام اعظم کہہ دینے سے کوئی حنفی ہو جاتا ہے تو اپنے ان بڑوں کے منہ پہ خود یہ نہ چسپا کر دینا, یہ چسپا کر دینا تم کہ امام اعظم کو امام اعظم کہنے کی وجہ سے یہ حنفی ہو گئے. لیکن نہ کھنجر اٹھے گا نہ تلوار تم سے, یہ بازو ہمارے آزمائے ہوئے ہیں. اس نے خود مان لیا کہ وہ صحیح العقیدہ تھے, اس لیے
محمد حسین بٹالوی نے تائید کی تھی، اس نے اس کا جواب کیوں نہیں دیا؟ مقابل المجالس کا میں نے جواب دیا، اس نے جواب کیوں نہیں دیا؟ تحریک محمد علی لاہوری کا میں نے حوالہ پڑھا تھا کہ محمد علی لاہوری کا کہا کہ وہ حنفی تھا. محمد علی لاہوری تو وہ خود کافر تھا، مرتد تھا، ان کے نزدیک بھی ہمارے نزدیک بھی. اس کا حوالہ میں نے دیا، اس نے جواب نہیں دیا. مرزا قادیانی کا میں نے فتویٰ پڑھ کے سنایا کہ مرزا قادیانی وہابی تھا، اس نے کہا یہ میرا ہم مشرب ہے. مرزا قادیانی کی تائید کی، تعریف کی اور کہا کہ یہ شخص یہ ولی اللہ ہے. کیا ہے یہ ولی اللہ؟ کیا ہے یہ ولی اللہ ہے؟ اس نے جواب اس کا نہیں دیا. مرزا قادیانی کا میں نے حوالہ پڑھا کہ میری نسبت وہ جانتے ہیں کہ وہ حنفی تقلید پر قائم نہیں اور نہ اسے پسند کرتا ہے. اس کا جواب اس نے نہیں دیا. حنفی ظاہر کرنے کا میں نے حوالہ دیا کہ اس نے لکھا ہے کہ لڑکی کے ساتھ نکاح تھا، اس نکاح کی وجہ سے کہا کہ حنفی اپنے آپ کو ظاہر کر دو. اس کا میں نے حوالہ جواب دیا، مکتوب سے جواب دیا، اس نے اس کا جواب نہیں دیا. مرزا قادیانی رفع الدین کرتا تھا، اس نے اس کا جواب نہیں دیا. سینے پہ ہاتھ باندھتا تھا، اس نے اس کا جواب نہیں دیا. فاتحہ خلف الامام کا قائل تھا، جواب نہیں دیا. اس نے 8 رکعت تراویح پڑھتا تھا، جواب نہیں دیا. میت کا میں نے حوالہ دیا، وہ جواب دیا. میلاد النبی کا وہ قائل نہیں تھا، اس نے جواب نہیں دیا. وہ وہابیوں جی میوٹ کھول لے تام بھائی، میوٹ کھولے پہلا. میں نے سب سے پہلے کہا کہ وہ ان کو امام اعظم مانتا ہے، اس کا حوالہ میں نے آپ کے سامنے رکھا. اب یہ دیکھیں جی، وہ کہتا ہے جی تینوں امام ہیں، لیکن اماموں میں اگر کوئی افضل ہے تو وہ کون ہیں؟ وہ صرف امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ ہیں. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں جی، کہتا ہے اسی نظر سے بعض ائمہ حدیث نے احادیث کی طرف توجہ کم کی، جیسے کہ امام اعظم کوفی رضی اللہ، آپ بھی رضی اللہ کہتے ہو، وہ بھی امام اعظم کہتا ہے، رضی اللہ بھی کہتا ہے، جن کو اصحاب الرائے خیال کیا گیا، ان کے مجتہد کو بواسطہ وقت مانی ان کے برخلاف سمجھا گیا. آگے چلیں، وہ کہتا ہے ائمہ ثلاثہ باقیہ سے افضل اعلیٰ تھے، وہ افضل اعلیٰ مان رہا ہے سب سے. ائمہ ثلاثہ کو نہیں مانتا، وہ ان کو مان رہا ہے. کہتا ہے ان کی خداداد قوت فیصلہ ایسے بڑی ہوئی تھی، وہ ثبوت عدم ثبوت میں بخوبی فرق کرنا جانتے تھے. ان کی قوت مدرکہ کو قرآن شریف کو سمجھنے میں ایک خاص دستگاہ تھی اور ان کی فطرت. اور اسی طرح وہ کہتا ہے آگے جا کر کہ سبحان اللہ، ایک زیرک امام نے کیسی ایسی آیت پیش کی ہے کہ وہ کیا کہتا ہے کہ قرآن جو ہے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ جو ہیں وہ سب سے بڑھ کر ہیں، وہ میں نے ان کے اجتہاد کی سب سے زیادہ تائید کرنے والے ہیں. میں نے آپ کے سامنے جو ہے وہ حوالہ رکھ دیا. باقی آپ نے کہا جی مرزا جو محمد علی لاہوری ان کو کافر مانتے ہیں. بھائی ہمیں تو پتہ ہی نہیں چلا، ہم تو اور تذبذب کا شکار ہو گئے ہیں. آپ بھی حنفی، دیوبندی بھی حنفی، مرزائی بھی حنفی، فیصلہ کرتے رہیں. بات یہ کہ محمد علی لاہوری ہو یا دوسرا گروہ، دونوں تو امام اس کو مانتے ہیں کہ نہیں مانتے؟ دونوں اس کو مانتے ہیں. آپ یہ بتاؤ، آپ کون سے مرزائیوں سے ہو جو ان کو کافر کہتے ہیں، یا ان مرزائیوں سے ہو جو ان کو مسلمان کہتے ہیں؟ آپ یہ واضح کر دو. دوسرا، میں نے آپ کے سامنے ابھی جو ہے وہ جو فقہ الاکبر ہے اس سے ایک حوالہ پیش کیا، اس کا جواب نہیں دیا آپ نے. آپ تو امام حنیفہ رحمہ اللہ کا عقیدہ نہیں رکھتے، غیر مقلد ہوئے نا آپ. پھر یہ جواب نہیں دیں گے، یہ ٹائم پورا کریں گے، یہ جواب کسی بات کا نہیں دیں گے. لے جی، امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعریف کرنے پر حنفی کوئی ہو جاتا ہے. یہ داؤد غزنوی کہو، یہ بھی حنفی. تمہارا نذیر حسین دہلوی امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تقلید کرتا تھا، جواب نہیں دیا، وہ بھی پھر حنفی ہوا. جواب کیوں نہیں دیا؟ کہتے ہیں کہ امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گستاخی کرنے والا یا ان کے متعلق برا لفظ استعمال کرنے والا پکا مرتد ہو کے مرے گا. محمد حسین بٹالوی مرتد ہو کے مرا. ثناء اللہ مرسری نے مرزیت قبول کی تھی. میں آپ کو بھی حوالہ دیتا ہوں، ثناء اللہ مرسری کے بارے میں فتویٰ موجود ہے فیصلہ مکہ کے اندر. 300 زیادہ وہابیوں نے فتویٰ دیا کہ ثناء اللہ مرسری مرزئی ہو چکا ہے. امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ توہین کرتے تھے. داؤد غزنوی کہتا ہے وہ مرتد ہو کے مرے گا. محمد حسین بٹالوی مرتد ہو کے مرا. پھر یہ آجے بھائی نماز نبوی، علامہ البانی ان کا وہابیوں کا، وہ کہتا ہے امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز نبوی کتاب ہے. کہتا ہے کہ یہ وہ ہیں جنہوں نے دین اسلام کی حفاظت کے لیے کوششیں فرمائی، انہی کے ذریعے دین کے فروغ سے ہمیں آگاہی حاصل ہوئی. یہ امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ عنہ کی تعریف کرتا تھا. وہابی منکر ہے، تعریف کرنے پر حنفی ثابت کر رہا ہے، تعریف کو یہ بھی کر رہا ہے کہ یہ بھی حنفی تھا. لیکن مرزئی مرتا، وہابی مرتا مر جائے گا، لیکن جواب نہیں دے گا.
मोहम्मद हुसैन बटालवी का इसने मान लिया कि मिर्ज़ा कादियानी की वो तारीफ़ें करता था, वो सही उल्कीदा था, तब इसने मान लिया क्योंकि वो वाबी था मिर्ज़ा कादियानी के दोस्त के साथ, उस कहता है कि वो वली अल्लाह है, इसने उसका जवाब नहीं दिया। मिर्ज़ा कादियानी का मैंने खुद इकरार दिखाया कि वो अहले हदीस, इसने जवाब नहीं दिया। उसने कहा मैं हनफी तकलीद को पसंद नहीं करता, उसने जवाब नहीं दिया। वो सारे मसाइल वाबियों के करता था, वो रफ़ुल दैन का कायल था, सीने पे हाथ बांधता था। अगर इख्तलाफ करने की वजह से मिर्ज़ा कादियानी हनफी रहा तो फिर इख्तलाफ तो तुमने भी किया, तो तुम हनफी क्यों नहीं हुए? मसला ये है कि तुमने भी मुसलमानों को मुशरिक कहा, मिर्ज़ा कादियानी ने भी कहा वाबियों ठोक दिया है मैंने तुम्हें। पूरा हो गया, आसमान टाइम पूरा हो गया। ये देखें जी, मैं इसका जवाब दे चुका हूँ, मैं इनको जवाब दे चुका हूँ रफ़ा दैन के बारे में। रफ़ा दैन देखें बात चल रही है यहाँ पे मीर जो है मीर की बात चल रही है। वो कहता है मीर नासिर साहब मेरे रूबरू रफ़ा दैन आमीन बिल जहर और हाथ के मुतालिक तकबीर पढ़ने के मुतालिक बहस होती, आया ये उमूर जायज़ हैं कि नाजायज़ हैं? ठीक है, अब यहाँ पे देखें। अच्छा, अब ये मीर नासिर कौन था? वहाबी था, ठीक है, और मिर्ज़ा साहब अहलुस सुन्ना वल जमात थे, और आप अहलुस सुन्ना वल जमात कहलवाते हो। पहले तो वो तुम हनफी भी हो, और तुम्हारा जो मिर्ज़ा है वो भी अहलुस सुन्ना वल जमात था। ये आपके सामने देख लें, मैंने हवाला पेश कर दिया, इसका जवाब आपने देना है। बाकी रही आपने जो कहा, जो उसकी बात है, उसकी बात रफ़ुल दैन की, उसका जवाब मैं आपको देता हूँ। रफ़ुल दैन ये देखें, खाकसार अर्ज करता है, वो आपने धोखे से काम लिया, फरेब से काम लिया, ठीक है, तो खाकसार अर्ज करता है फातिहा खल्फुल इमाम वाली बात तो हजरत से मुतवातिर साबित, मगर रफ़ुल यदैन आमीन बिल जहर वाली बात के मुतल्लिक मैं नहीं समझता हजरत साहब ने ऐसा फरमाया हो, क्योंकि अगर हजूर इसे ज़रूरी समझते तो लाजिम था खुद भी उस पर हमेशा अमल करते। आपने कहता है हजरत साहब ने इस पर अमल नहीं किया। बाकी मैंने फातिहा वाला आपको जवाब दे दिया। वो कहता है कि फातिहा ना पढ़ने से नमाज नहीं होती, मेरा मौक़िफ़ नहीं है, नहीं होती। वो कहता हो जाती है, फातिहा ना पढ़ो, क्योंकि कहता है क्योंकि बहुत से बुजुर्ग औलिया अल्लाह ऐसे ही गुजरे हैं जो सूरत फातिहा की तिलावत ज़रूरी नहीं समझते थे, और मैं इनकी नमाज़ों को ज़ाया शुदा नहीं समझता। अब आखिरी बात मैं करता हूँ, जो आपने ख़त्म नबूवत पर डाका डाला उसकी बात करता हूँ। ये आपके मुल्ला अली कारी हनफी मौज़ूआत कबीर चल रही है। कहते हैं जैसे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम खज़र अलैहिस्सलाम ख़ातमुन के मुनाफी नहीं है, क्योंकि इसका मकसद है कि आपके बाद कोई नबी आएगा जो आपकी मिल्लत को मनसूख करे। कहता है मनसूख जो शरी तशरीह टाइम हो गया भाई, आखिरी टर्म में आप न्यू हवाले क्यों पढ़े हैं? आखिरी टर्म में न्यू हवाले क्यों पढ़े? भाई मेरा उन्होंने कहा जवाब दो। आखिरी टर्म में खलते मबहस किया है, आखिरी टर्म में खलते मबहस भी किया है। हाँ जी, अहले सुन्नत का इन्होंने कहा मुझे नाम दिखाए, मोहम्मद हुसैन बटालवी के साथ अहले सुन्नत में दिखाता हूँ, बस दिखाता हूँ। बस आपने तोड़ नहीं किया मेरे हवालों का, मैंने मेरे तोड़ नहीं किया। एक का तोड़ किया है, एक का तोड़ किया, एक का तोड़ भी नहीं किया, बस उतार किया अल्लाह के फजल से। अब उतार दो, भागे भाभी, चल भाग जो मिर्ज़ाई अहले सुन्नत